बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एंड हाय। मैं हूं हैदर, राजा हैदर, और आप हैं शब के जागे हुए मुसाफिर। एक बार फिर राजा हैदर के दिल के पाताल में छुपे इश्क हर कतरे से लबरेज प्यार और मोहब्बत भरा सलाम कबूलो। एक और श्याम अगर चमकती हुई रात के साथ राज द लव एंजल आपके दिलों पे दस्तक देने के लिए हाजिर हुआ। एक खूबसूरत सी रात सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद हमें अता कर दी गई है। सांसों की रवानी एक बार फिर हमारे उजड़े हुए जिस्म में रूह बन के फड़क रही है। सो आगाज उसी दुरूद से, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। जिंदगी जब से शुरू हुई है कायनात में कुन फयकुन का नारा जो लगा, जो लोग बिग बैंग हमेशा से ही कहते हैं, जी बिग बैंग हुआ है, कुछ भी हुआ। कायनात की तख्लीक के पीछे परवरदिगार की सोच बहुत बड़ी थी। उसने जिस वक्त इस कायनात के बारे में सोचा, न फरिश्ते, न चरिंद, न परिंद, न जिन्नात, न शयातीन, कुछ भी नहीं, बस सिर्फ रब है, नूर है। और उसने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं, तो उसने अपने नूर से नूर को जुदा करके देखा कि मैं कैसा हूं। उसने जब देखा और देखता ही रहा, और अरबों साल गुजर गए, दुनियावी अरबों साल। फिर उसने सोचा कि इस नूर से एक जिस्म को तख्लीक करता हूं, और उस नूर का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रख दिया गया, और प्लानिंग हो गई। फिर उसके बाद फरिश्ते, चरिंद, परिंद सब, और फिर जब ये कायनात वजूद में आई तो हम सब लोग आज उनका कलमा पढ़ते हैं। फिक्र वारियत बहुत ज़्यादा हो चुकी है। हम हमेशा आपको कहते हैं कि एक रब, एक कुरान, एक मोहम्मद और आले मोहम्मद, इस पर दुरूद पढ़ते रहें तो सब कुछ ठीक हो जाता है। बहुत सारे लोगों का आजकल अलमिया ये है कि वो ना चाहते हुए भी बहुत सारे लोगों को खुदा बना चुके हैं। देखो, माबूद एक वो है जिसको हम मानते हैं, लेकिन दो तरह के लोग हैं, क्या मैप्सिपोलन पावर वाले जो शैतानी उलूम करने वाले हैं, चाहे वो गुनाह कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, मुनाफिक हैं, उनके दिमाग में कुछ चल रहा है कि सामने वाले को चूना लगाने के लिए मैं ये कर सकता हूँ, लेकिन बज़ाहिर उन्होंने एक मजहबी सूरत इख्तियार की। चाहे वो पंडित हैं, चाहे वो मुल्ला है, चाहे वो पादरी है, चाहे वो जूश की कोई बड़े हैं, सभी लोगों का। अब क्या है कि दुनिया में सबसे बड़ा खिलवाड़, खेल, मजहब और खौफ का खेला जा रहा है। दूसरे मुल्कों को खौफ दिलाते हैं, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, असला बेचा जाता है। और मजहब का भी यही है कि अगर आपने ये ना किया तो ऊपर बैठा हुआ वो कदीम अल्लाह हाथ में डंडा लेकर बैठा है, अगर आपने कुछ नहीं किया मारेगा। जबकि किसी ने ये नहीं कहा कि वो हुस्न की इंतहा रहमान है। वो खुद कह रहा है कि समंदर जितने भी गुनाह तूने कर दिए ना मेरे बंदे हो बंदी, मैं ऐसे निकालूंगा जैसे मक्खन से बाल निकालते हैं। पर हमें खौफ दिला के रब से दूर किया जाता। आज जितने भी बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर्स बने, चर्ब जबानी की वजह से कुछ आयतों को याद करके, कुछ अहादीस को याद करके, और लोगों को बताते हैं अरे ये हो गया, अरे वो हो गया। कुरान में ही है ना। आप जानते हो कि जनाबे ईसा अलैहिस्सलाम और इमाम मेहदी का जब ज़हूर होना है तो वो आएगा, एक आंख वाला, जिसको सब जानते हैं कि यार जब उसने आना है तो उसके हाथ पे 70,000 उलमा बैत करेंगे। आएगा आसमान से, वो कैसा होगा, उसके पास क्या क्या जादुई इल्म होंगे, और हर बंदा कहेगा यही है आखिरी मसीहा, यही है मोहम्मद का वो बेटा, जबकि वो नहीं होगा। तो आप सोचो कि एक फेक, एक शैतानी पैरोकार जिसका माबूद शैतान है, उसको कितनी एक्सेस दी गई है कि वो सब कुछ कर सकता है। ये रब जानता है। हुजूर के जरिए हमें बताया कि एक जमाना आएगा, सो गैब नहीं था वो। हुजूर ने कहा इस पहाड़ी के पीछे से अगर वो आ जाए, एक दौर होगा कि उम्र इतनी हो जाएगी। ये सब जो पेशन गोइयां की हैं परवरदिगार के हुक्म से हुई हैं। वो जिसे चाहे हादी दे, हिदायत दे, इल्म दे। तो उसने कहा कि मैं पर्दा हटाने वाला हूं। कुरान में कई जगहों पे लिखा है कि जिनको मैं चाहूं दुनिया में अपना दोस्त बना लूं, उनको हिदायत दे दूं। हिदायत का मतलब ये नहीं है कि अच्छे काम करो, बकरा ईद पे 50 करोड़ का बैल ज़िबा करो। जाहिर है आप लोग दिखावे का काम ज्यादा करते हैं। नमाज भी हम कई लोगों को ऐसे जानते हैं, वो पकड़ पकड़ के कहते हैं आए यार नमाज के लिए नहीं जा रहे, ताकि हाईलाइट हो कि हाजी साहब तो नमाज पढ़ते हैं, दूसरों को शर्मिंदा कर रहे हैं। इस्लाम में शर्मिंदगी नहीं है, पर्दा है, मियाँ बीवी का पर्दा है, बहुत सारे लोगों का। एक साहब थे, मैं दिल्ली में एक बार, ज़ाहिर है दिल्ली से मेरी ट्रेन बॉम्बे की होती थी, तो मेरे एक दोस्त है वहाँ जो खस का काम करते थे। खस जानते हो क्या होती है? खस कम जहां पाक। खस खुश्क घास को बोलते हैं, जो कि एयर कूलर की प्लेट के तौर पे इस्तेमाल होती है। और उनकी बहुत बड़ी फैक्ट्री थी जहां तरपाल बनते थे, ये जो ग्रीन होते हैं, और खस।
وہ ان کا کاروبار بڑا چمکا ہوا تھا اور میری اچھی خاصی دوستی لاہور سے میرے ایک دوست تھے جن کے وہ دوست تھے اس طرح ہوئی. تو میں نے ایک دن ان سے پوچھ لیا کہ بھائی صاحب، اجمل نام تھا ان کا، میں نے کہا اجمل بھائی صاحب یہ جو سب کچھ ہے یہ آپ کے باپ دادا؟ کہہ رہے نہیں جی، باپ دادا کا وہ تو کلائی کرتے تھے، وہ جو برتن کلائی نہیں کرتے چمکاتے کلائی کرتے تھے، یہ سب تو ہمارا ہے. میں نے کہا ہمارا مطلب کیسے، یہ کہاں سے آیا؟ اسے کہا یہ نہیں پتا، ہمارے ایک مرشد ہیں، وہ مجھے ایک لڑکی سے پیار ہو گیا اور مجھے کسی نے کہا یہ لڑکی والے بڑے امیر، تیری اوقات کیا، کلئی کرنے والے کا بچہ ہے تو، اور تمہیں کیوں دیں گے؟ وہ لڑکی بھی پسند کرتی ہے لیکن فیملی بڑی تھی، خوف اس کو تھا، وہ کہتی میں تو مر کے بھی اپنی بھاگوں گی بھی نہیں، فیملی کا بھی وہ نہیں کروں گی، بٹ اگر تم کر سکتے ہو تو تم بات کرو ورنہ میری شادی کہیں ہو جائے گی. تو میں درگاہوں میں چلنا شروع ہو گیا، اجمیر شریف پہ منتیں مانگ رہا ہوں، کچھ ہو نہیں رہا. میں پہنچتے پہنچتے جے پور چلا گیا، وہاں کسی نے کہا جی یہاں پہ ایک گلی میں ایک بزرگ بیٹھتے ہیں بٹ بیمار بہت ہیں، بٹ ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. کسی نے کہا نا محبت کرنے والوں کے مسیح، تو وہاں تک پہنچ گئی. انہوں نے کہا میں نے بہت ٹائم ضائع کیا. آخری ہوپ تھی جب ٹرین میں بیٹھا کہ آج اگر انہوں نے دعا کی اور قبول نہ ہوئی تو میں سوسائڈ کر لوں گا. اور رستے میں سوچتا سوچتا جا رہا ہوں کہ میں جن 26,000 لوگوں سے ملا ہوں وہ بظاہر اللہ والے تھے، بٹ کسی نے بھی مجھے یہ نہیں کہا کہ یہ ممکن ہے. مطلب تو یہ بھی یہی کہیں گے، بٹ آخری، اور تیار ہوں میں اپنے آپ کو مارنے کے لیے. وہاں پہنچ گئے، جب گئے تو وہ رات ہو چکی تھی. سرائے میں کوئی ایک کمرہ ومرہ لے لیا اجمل صاحب نے. نیکسٹ ڈے صبح اٹھے تو پہنچ گئے. ان کی بیوی نے کہا تو بیمار ہیں، علیل ہیں. انہوں نے کہا میں بڑے دور سے آیا ہوں، دعا کروانی ہے، اللہ ان کو صحت دے. تو اندر سے آواز آئی کہ اجمل ہے تو اس کو بھیج دو. تو کہہ رہی آپ کا نام اجمل ہے؟ تو کہہ رہا میں خود سے سوال کروں کہ بھائی ابھی تو میں نے پوچھا. جی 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 میں ہی اجمل ہوں. ارے آئیے پھر آئیے. گئے تو چارپائی ہے اور ایک موڑا پڑا ہے. کہا بیٹھ بیٹے. میں بیٹھا. اب میں پاؤں کو ہاتھ لگانے لگا. نہ میں وہ نہیں، میں بھی ان 26,000 لوگوں کی طرح فیک آدمی ہوں بیٹا جس کا تو سوچتے ہوئے آ رہا تھا. محبت تو نے کی ہے، ملے گی ضرور. اولاد نہیں ہوگی، اولاد کے لیے تجھے ایک اور شادی کرنی. اس سے پہلے کہ میں ان کو کہوں میں کیوں آیا ہوں، اولاد کے لیے تجھے ایک اور شادی کرنی ہوگی، لیکن تجھے جھوٹ نہیں بولنا ہے. تجھے جانا ہے چاند کی 14ویں تاریخ کو، اور یہ لے کاغذ. ایسے ہی تکیے کے نیچے سو کھانسی کیے جا رہے جیسے ٹی بی ہوتی. کاغذ دیا، یہ آخری کاغذ ہے اجمل جو میں تجھے دے رہا ہوں. کہہ رہے میں نے کھولا تو اس میں 5 تسبیحاں تھیں، مطلب 5 اسم اعظم تھے. تو کہا یہ اللہ کے نام ہے؟ تو کہا ہاں. کہہ رہے میں نے تو بہت پڑھے ہیں، ان کا کیا کروں؟ کہہ رہے یہ وہ دوائی ہے جو تجھے درد دل کا ہے، لیکن تجھے کوئی گردے کی دوائی دے رہا تھا، کوئی معدے کی دوائی دے رہا تھا، کوئی دماغ خراب کی دوائی دے رہا تھا، تجھے دل کی دوا چاہیے تھی. یہ وہ اسم اعظم ہے. جو بھی کوئی پڑھے گا اس کو اس کا سچا پیار بھی ملے گا، کبھی رابطہ ٹوٹے گا بھی نہیں، اگر وہ تیرے حق میں اچھا ہوا یا اچھی ہوئی تو. اور کہہ رہا میں صرف سکتا ہے جیسے میری زبان بول نہیں رہی. تو کہہ رہے تم میرے بارے میں بڑا غلط سوچ رہا تھا، مجھے نہیں پتا اجمل. وہ بار بار نام لے. تو میں نے ان کو دماغ میں آیا کہ یہ میرا نام کیسے جانتے ہیں. یہ آخری جملہ تھا جو انہوں نے کہا، جو تو سوچ رہا ہے نا کہ تیرا نام میرے دماغ میں کیسے آیا، یہ میرے مرشد کا فیض ہے کہ میں منہ سونگ کے بتا دیتا ہوں کہ پریگننٹ عورت کے پیٹ میں بچہ ہے یا بچی. لوگ تو چیک کرتے ہوں گے. اور آج سے 2 دن کے بعد اگر تو آتا تو میں نہ ملتا. یہ آخری پرچی. اب میری ہمت نہیں، اور گھر والوں کو بھی نہیں پتا، کچھ بھی نہیں پتا. اس نے کہا میں کیا کروں، مجھے یقین ہو رہا ہے لیکن میرا اندر. اس نے کہا یقین کا نام اللہ ہے. جس دن تو نے مان لیا کہ وہ ہے تو وہ ہے. جس دن تو نے بت کو مان لیا کہ وہ اللہ ہے، دے گا وہ اس کے ذریعے بھی، لیکن وہ اللہ نہیں ہوگا. آج جو بت پرستی کر رہے ہیں، جتنے بھی بھگوان ہیں ان سے مانگتے ہیں، ان کے مرادیں پوری ہو رہی ہیں، ان کا فیتور مضبوط ہو رہا. وہ جنہیں اندھا رکھے گا دنیا میں، وہ روز حشر بھی اندھے رہیں گے. یہ نہیں کہ ان کی آنکھ ایک ہوتی ہے، آنکھ ہوتے ہوئے بھی اندھے ہیں. ان کو پتا ہے رب وہی ہے، پالن ہار وہی ہے، لیکن کام غلط کیے جا رہے ہیں. وہ پرچی لے کر یہ گھر پہنچے. کچھ بھی اور بھی ڈیٹیل تھی، خیر وہ پرچی کے اسم میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جس کی محبت کا مسئلہ ہے یا فیملی ریلیشن شپ یا بیوی میں تضاد ہے، تو یہ ایک ایسا اسم ہے جو اہل بیت کے سینوں سے بھی چلتا ہوا آ رہا ہے. یہ تو اجمل صاحب کا قصہ ہے.
اس سے پہلے بھی یہ صرف چیدہ چیدہ لوگوں کو پتا ہے. اس کا پڑھنے کا طریقہ بھی جو ہی اسلامی سال شروع ہوتا ہے یعنی محرم کا چاند ابھی ساتھ سے شروع ہو جائے گا, پہلا محرم ہے, تو محرم کے 14 ڈیز جو ہوتے ہیں آپ اس میں بھی پڑھ سکتے ہو. پھر جو نیکسٹ منتھ آئے گا چاند نکلے گا, چاند کی 14 تک اس کو پڑھ سکتے ہو جو عروج کے ڈیز ہوتے ہیں. زوال وہ ہوتا ہے جب پورا چاند نکل رہا ہوتا ہے, اور جب زوال ہوتا ہے کہ جب وہ گھٹ رہا ہوتا ہے, اس میں نہیں پڑھو گے ورنہ ریاکشن ہو جائے گا. سو یو ہیو 14 ڈیز, یہ آپ کے لیے بیسٹ ہوگا. پہلی تسبیح کیا ہے؟ اچھا پہلے اجمل صاحب کا قصہ تمام کروں, مطلب قصہ تمام سے مراد قصہ تمام تو اجمل کا اسی دن ہو گیا جب شادی ہوئی تھی. جتنے بھی شادی شدہ لوگوں کو جو ہے, بٹ ان کے ساتھ کیا ہوا, وہ گئے, انہوں نے تسبیح پڑھی جو بھی ڈیٹیل تھی. 7 ڈیز کی تسبیح ہے, 7 دن پڑھنی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ میں 7 دن کے بعد ان کے باپ کے پاس گیا. میں نے کہا جی یہ صورتحال ہے, درگاہوں میں گھوما ہوں, مرا ہوں, آپ کی بیٹی سے عشق کرتا ہوں, نہ ملی تو مر جاؤں گا. اس نے کہا مر جاؤ. اس نے کہا مر جاؤ. اس نے کہا سر 24 گھنٹے میں مر کے دکھاؤں گا, پہلے ہمت کر لوں. اس نے کہا کر لے ہمت بیٹا, تم مرنے کی بات کر رہا ہے, کل کو میری بیٹی اگر ناراض ہوگی تو اسے پھر بھی مر جائے گا, مجھے بزدل کو نہیں دینی ہے. اس نے کہا میں بڑا شرمندہ ہوں یہ جملہ بول کے. اس نے کہا شرمندہ ہے تو جمعرات کو نکاح کے لیے آ جا, میری بیٹی کا نصیب. اس نے کہا یہ آپ کیسے کہہ رہے ہو؟ کہہ رہے 3 دن سے خواب میں آ رہا کہ اگر کوئی بندہ ان تاریخوں میں تیرے پاس آیا, وہ فقرا ہو, غریب ہو, علیل ہو, اس سے کر دی ہو شادی. تو یہ میرے باپ کی دعاؤں کا نتیجہ, ہمارے خاندان میں شادیاں اسی طرح ہوتی ہیں. وہ جو بزرگ تھے, جو کنیکشن تھا خواب کے ذریعے, سول ٹریولنگ, ٹائم ٹریولنگ جو ہم کہتے ہیں. شادی ہو گئی, اولاد نہیں ہوئی, کافی عرصے بعد اسی لڑکی نے کہا کہ جو تم نے کہا تھا کہ دوسری شادی, تو دوسری شادی پھر کسی سے ہوئی, وہاں سے اولاد ہوئی. تو یہ تھا اجمل صاحب کا قصہ. محبت, دل کو موم کرنے کے لیے ہوپ. 5 تسبیحات نوٹ کرو. فرسٹ محرم سے لے کے 7 محرم تک 7 ڈیز, اگر نہیں پڑھ سکتے ہو تو 7 محرم سے لے کے 14 محرم, بس اس کے بعد نہیں پڑھنی. پھر نیکسٹ جو دوسرا مہینہ ہوگا اسلامی, اس کے 14 دن تک آپ یہ پڑھو گے, لیکن 7 ڈیز میکسیمم پڑھنی ہے. اس کے لیے آپ ملٹیپل دعائیں بھی مانگ سکتے ہو, لیکن یہ بیسکلی ہوپ کے لیے, جن بہنوں کی شادیاں نہیں ہو رہی, جن لڑکوں کی شادیاں نہیں ہو رہی, وہ لوگ کریں گے. اس کے لیے 7 ڈیز تک آپ کو ایک پانی کا گلاس چاہیے, ایک کینڈل چاہیے کسی بھی کلر کی. جب آپ نے یہ تسبیحاں پڑھنی ہے مغرب کے بعد, جب سورج ڈوب جائے, ختم ہو جائے, تب آپ اپنے کمرے میں جس بیڈ روم میں آپ سوتے ہو یا نماز پڑھتے ہو, اس میں ایک کینڈل جلانی ہے. کینڈلیں روزانہ بھی بدل سکتے ہو. اب مجھ سے یہ مت پوچھنا سر موم بتی چھوٹی ہو, وہ سالگرہ کے کیک والی ہو یا بڑی ہو. بھائی جب تسی مینار پاکستان تے کپڑا لا کے انہوں آگ لا دے, سانو کوئی فرق نہیں پہنتا, موم بتی ہوتے ہیں. پانی کا گلاس رکھنا ہے. سب سے پہلی تسبیح ہے یا ودود ہو, ایک تسبیح یہاں سے سٹارٹ کرنا, نمبر لکھتے جانا. دوسری تسبیح ہے یا سمد ہو. تیسری تسبیح ہے یا متال ہو. چوتھی تسبیح ہے یا شہید ہو. اور 5ویں تسبیح جو آپ نے پڑھنی ہے وہ ہے یا عزیز ہو. یہ اسی نمبر 1 2 3 4 5 تک پڑھنی ہے. اور 7 دن تک آپ نے الگ الگ 100 والی تسبیح پڑھنے کے بعد کینڈل پہلے جلانی ہے, پانی پہ دم کرنا ہے, پانی پی لو, کینڈل بند کر دو. دیٹس اٹ. 7 دن کے بعد ہی آپ کو رزلٹ مل جائے گا. رشتہ لینے جا رہے ہو تب یہ کرنا, کوئی استخارہ کرنا ہے کہ کیسی ہوگی لڑکی یا لڑکا, تب بھی یہ پڑھ سکتے ہو. یہ ایسا تحفہ ہے جو دنیا میں آپ کو کوئی نہیں دے گا. تو زندگی میں جب کچھ کرنے لگو نا, یاد رکھنا, تو یہ والا کان بند رکھنا جہاں سے سنائی دیتا ہے کہ لوگ آپ کو توڑ رہے ہیں. توڑنے والے دنیا بہت ملیں گے. آپ نے وہ قصہ سنا ہے نا, کوئی گاؤں میں 2 لڑکے تھے, ایک دبلا تھا ایک موٹا تھا. اور موٹا ظاہر ہے طاقت میں زیادہ ہے, دبلا بہت دبلا ہے. ایک دن رات کو کھیلتے کھیلتے دبلا کنویں میں گر گیا, بہت دور تھے. اب اس موٹے بچے نے بڑی کوشش کی کہ اس کو باہر نکالوں, بٹ نہیں نکال پایا. شام کے ٹائم اس کو خیال آیا, رسیاں توڑ پھوڑ کے اندر ڈالا اور نکال دیا. یہ قصہ اس طرح بیان کیا جاتا ہے, بٹ ایسا نہیں تھا. وہ موٹا بچہ کنویں میں گرا تھا, دبلا بچہ اس کو بچانے کے لیے رسی لے کر آیا اور کھینچ لیا اس کو. اب وہ دبلا تو اپنا وزن بھی نہ اٹھا پائے, اس موٹے کو اس نے نکالا. گاؤں آئے, ماں باپ نے پٹائیاں کی, کدھر گئے تھے؟ اس نے کہا یہ ہوا, یہ گر گیا تھا تمہیں. اس نے کہا یہ گرتا نا دبلا تو ہمیں یقین تھا, موٹے کو تو کدھر کھینچ سکتا. تھپڑ اپڑ لگایا, وہ رو بھی رہے اور وہ کہہ رہے نہیں یہی بات تھی. انہوں نے کہا ایسا ممکن ہی نہیں, ہمارا بچہ تو مرغی اٹھا لینا تو اس کی کمر میں درد ہو جائے. تو ایک سیانہ تھا اس گاؤں میں, کہتے ہیں اس سے جا کے پوچھتے ہیں. اس سیانے کے پاس گئے تو اس نے کہا ہاں اس نے یہ اٹھایا ہے موٹا. کہا کیسے؟ کہہ رہے وہاں تم لوگوں جیسے یہ صدا دینے والے نہیں تھے. کہ ابے تو کیسے کر سکتا؟ جب آپ ارد گرد ڈھونڈتے ہو نا, سمجھ رہے ہو, سپورٹرز کے بغیر لائف میں آگے جانے کی کوشش کرو. جو آپ کو کمزور کر رہے ہیں ان کے لیے کان بند کر دو کہ آپ یہ نہیں کر سکتے ہو. نہیں کا لفظ
परवरदिगार की लुगत में है ही नहीं। सब कुछ पॉसिबल है, बस जिसमें खैर हो उसमें अता वहां से होगी, जिसमें शर हो उसमें अता वहां से होगी। जो नफ्स अम्मारा में बैठा हुआ इब्लीस है, तो ये जो नफ्स का कुत्ता है, जो हदीस है ना कि हम पैदा होते हैं तो हमारे साथ एक शैतान जिन भी पैदा होता है। तो हुजूर पाक से साहबा ने पूछा कि आपके साथ भी कुछ जिन पैदा हुआ? कहा मेरे साथ भी हुआ, लेकिन वो मेरी सोबत में रह के पास हो गया, पाक हो गया। तो अब आपका ये जो कुत्ता है अंदर, जितना भौंकेगा उसको लालच की जितनी बोटियां खिलाओगे वो फलता जाएगा। सो अल्लाह वाला बनाना है तो उसे भूखा मारना है। नफ्स को मार देने का नाम ही परवरदिगार ने फकीरी रखा है। हम फकीरों से दोस्ती कर लो, गुर से खा देंगे बादशाही के। खुश रहिए, आबाद रहिए। मेरे इन बिखरे वो लफ्ज़ों के साथ हमने मुख्तसर सा आपको एक वजीफ़ा देना था, उसके लिए आगाज़ कर दिया। आज हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, धीरे धीरे प्यार को बढ़ाना है, हद से गुजर जाना है। एरीज वाले स्क्रीन पे दिखाई दे रहे होंगे मेरी साइट पे कि जी एरीज आ चुका है। इन लोगों की ज़िंदगी में क्या होना है, क्या नहीं होना है, एक एक करके हम थोड़ा शायरी का तड़का भी लगा ही देंगे आप लोगों के लिए, ताकि आपको भी पता चल जाए कि हम क्या कहना चाहते हैं। ठीक है, लेकर चल रहा हूं आपको सरजमीन मोहब्बत पे। दर्द तेरा था तेरे यार से लग के रोया, यानी बीमार था बीमार से लग के रोया। तख्त को हराम जरा शख्स था मेरा हमदम, यूं लगा जैसे मैं बाजार से लग के रोया। चारसू फैल गया दर्द उदासी का हिसार, कोई दर से कोई दीवार से लग के रोया। किसने भड़काई मेरे जिस्म में तस्लीम की आग, कौन मुझ में तेरे इनकार से लग के रोया। नींद बेचैन थी बीमार की आंखों के लिए, ख्वाब का जख्म आजाद से। आपकी जिंदगी को लग रहा उलझनों में, मुश्किलों में, लेकिन यहां कहानियां धीरे धीरे आपको आगे की तरफ बढ़ा रही है। एरीज याद रखना कि जिंदगी आपको उस मकाम पे लेकर आई है जहां अब आपने ये फैसला करना है कि आपके पास अपॉर्चुनिटीज कितनी हैं। ये जो हफ्ता 7 तारीख से शुरू हो रहा है, ये आपको 3 चीजें देगा। सबसे पहले देगा ये एनर्जी बूस्टिंग, यानी ये आपको प्लैनेट एक्स की पोजीशन इस वक्त अगर आप देख रहे हो तो काफी ज्यादा है, यानी 84% तक है। जितने लोग बेकार हो चुके हैं, सुस्ती है, कायली है, ये बहुत तेज कर देगा। मंडे से एक्टिव हो जाएगा और हो सकता है कि आपके लिए ये हफ्ता सफर का वसीला है, जफर का हफ्ता हो। इसमें अगर आप ट्रैवल करते हो तो आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, रिलेशनशिप की, फाइनेंस की। उन लोगों के लिए भी है जिन्होंने अभी तक वीजा अप्लाई नहीं किया है, वो एरीज वाले भी वीजा अप्लाई कर सकते हैं। सितारों की रफ्तार तेज है, जो आप लोगों को बहुत जल्दी एक बड़ी खुशखबरी मिल जाएगी, और जो ऑलरेडी कर चुके हैं उन लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। याद रखो एरीज, आप लोगों के जितने भी रिलेशनशिप है, खास तौर पर जो तलाक वाली सिचुएशन में है, उन लोगों की तलाक अभी तो टल जाएगी, लेकिन आने वाले दिनों में अगर आपने समझौता नहीं किया, डायलॉग्स के जरिए कोई भी कंप्लीट ना की बात, तब आपके लिए रिलेशन पैकअप हो जाएगा। 90 डेज के अंदर अंदर सुलह कर सकते हो आप तो कर लो, वरना आपको दूसरी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। जो अच्छी है बुरी इसका नहीं पता, मतलब एक दफा चपल मारने के बाद दूसरी बार कौन मारेगा भाई, मतलब हो गया ना, डन हो गया। अगर यही काफी है तो ठीक। मोहब्बत करने वालों के लिए लव मैरिजेस के चांसेस बहुत कम हो रहे हैं। वजह, न्यू अपॉर्चुनिटीज एरीज वालों की जिंदगी में आ रही हैं जो मकसदियत पर मबनी होंगी, कि आप जिससे मोहब्बत कर रहे हो और जिससे शादी करने वाले हो, दोनों में फर्क ये है कि जहां मोहब्बत कर रहे हो वहां मकसद हयात नहीं मिलेगा आपको, सिर्फ एक तसल्ली होगी कि चलो यार। लेकिन जहां आप अपॉर्चुनिटी मिल रही है, एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी, वहां से औलाद का, फाइनेंस का, रिलेशन का बहुत दूर तक चलना, ये अगले हफ्ते में फाइनल अगर आप करते हो तो यहां से 90 डेज के लिए लेकिन बड़ा फायदा होने वाला है। पेशेवराना सरगर्मियों में आप लोगों को 3 चीजों का ख्याल रखना है। सबसे पहले ओवर बजट नहीं होना, 41% से ज्यादा पैसा नहीं लगाना। क्रिप्टो करेंसी, स्टॉक मार्केट, आईटी की फील्ड, डॉक्टर्स जितने भी हैं, मीडिया, सोशल मीडिया एंड पॉलिटिशियन एंड आर्ट से रिलेटेड जितने भी लोग हैं,
उन लोगों के लिए खबर है कि आपको 40-41% से ऊपर पैसा नहीं लगाना है। अखराजात डेफिनेटली नेक्स्ट वीक में आपके, यानी इसी वीक में ज़्यादा हो रहे हैं, लेकिन तब्दीलियां जो है आपके करियर के हिसाब से बहुत आगे जा रही है। मीडिया वाले बहुत ऊपर जाएंगे। जिन जिन लोगों के मैंने नाम लिए हैं उन लोगों को नए लोग मिलना शुरू हो जाएंगे। हो सकता है कि काम की अपॉर्चुनिटी है, जॉब स्विच कर सकते हो, अपने मातहत लोगों को आगे पीछे कर सकते हो। अपना तवाजुन बरकरार रखने के लिए सख्त गुफ्तगू से परहेज करना होगा, क्योंकि उलझाएंगे लोग आपको। अब आपको क्या करना है, डिप्लोमेसी से काम लेना है ताकि दुश्वार गुजार और प्रोफेशनल वे जो है वो आसानी से निकल जाए। कभी कभी होता है ना कि आप प्यार से एक छुरी से गला काट लो, गुस्से से सलाम भी मत करना, तो ये आपने प्यार से गला काटना है, क्योंकि इस वक्त आपके इर्द गिर्द अहमकों और बहुत सारे यूजर्स की एक लंबी कतार है जो अपने मकासद के लिए, अपनी सारी जरूरियात पूरी करने के लिए आपको डिस्ट्रैक्शन में डाल रहे हैं। आपको आपका स्ट्रेस लेवल बहुत हाई है, वो तो अभी मैं जब दिखाऊंगा आपको नजर आ जाएगा, स्लाइड चलेगी। ये जो सुस्त रवैया खत्म हो रहा है, याद रखना भीड़ भाड़ वाली जगहों से इज्तनाब करना होगा आपको कमिंग वीक में। बड़ी आंत के मसाइल थोड़े से जिनके थे वो इम्प्रूव हो रहे हैं, बेहतर हो रहे हैं। जिनको डायबिटीज़ है उन लोगों की परसेंटेज 13.2% तक ठीक हो रही है। जश्न मनाने का टाइम शुरू हो जाएगा उन लोगों के लिए जिनके यहाँ औलाद नहीं है, यानी कि कंसीव करने के लिए डॉक्टर ने जितना भी जवाब दिया वह ये पूरा वीक 5 डेज, मंडे से फ्राइडे तक आप लोग कभी भी कंसीव कर सकते हो। आप अपनी गायनी स्पेशलिस्ट से पूछ सकते हो। एक दिन आप लोगों को लंबी सैर फैमिली के लिए निकालना, कहीं घूमना, कहीं होटलिंग करना, ये आपको अपने आप को पैम्पर करना है, लेकिन इन 5 डेज में बहुत ज़रूरी है। कोशिश करना शुरू के 2 दिन मंडे ट्यूसडे अगर आप कर लोगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट हो जाएगा, वरना फिर इसको सैटरडे संडे पे रखोगे। देखो गर्मजोशी बहुत है इस पूरे वीक में। मकान तब्दील करना चाहो बहुत अच्छा टाइम है, गाड़ी खरीदना चाहो या बेचना चाहो बहुत अच्छा टाइम है, लेकिन याद रखना कि अगर यही काम पार्टनरशिप पे है तो फिर आपके लिए साथ नहीं है, मुबारक नहीं है, क्योंकि पार्टनरशिप की परसेंटेज बिल्कुल डिफरेंट होती है। तो आप लोगों के लिए नए काम का शुरू करना, रिश्ता करना, मुकदमात में विनिंग पोजीशन पे जाना, ये सब कुछ दिखा रहा है। स्टूडेंट्स को थोड़ा सा बता देते हैं कि इल्म नजूम के हिसाब से आपकी परसेंटेज बहुत हाई है, यानी आप टॉप 3 में दिखाई दे रहे हो, स्कॉलरशिप मिलती हुई नजर आ रही है। कोई बंदा आपकी खामी सामने लेकर आएगा जिससे आपका दिल थोड़ा बदजन हो जाएगा, कोई मशवरा देगा, हो सकता है आपको राइट टाइम पे अच्छा ना लगे और आपको तकलीफ हो जाए। तकलीफ तो बहुत सारे लोगों को होनी है। एरीज वालों, परेशानी बिल्कुल नहीं लेनी। हम आपको बताने लगे हैं कि आपका ये परसेंटेज जो है स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, लव परसेंटेज आपका है 43%, एंगर है 31, रिलेशनशिप 82% रहने वाला है, मनी 41, हेल्थ 83%, स्पिरिचुअलिटी 19, रूहानी जो सिलसिला है आपका 19% है, और जो स्टडी एंड एजुकेशन है आपकी वो रहने वाली है 66%। लक एक्स्ट्रा आपका साथ देगी 41%, सो गुड लक। एरीज वालों, आपकी जो तस्बियां हैं वो है या सबूर हो या बाकी हो। आटा सदके में दे सकते हो, या दाल मूंग अनकुक्ड हालत में दे सकते हो, या राइस कुक्ड या अनकुक्ड हालत में दे सकते हो, या फिर कैश दे सकते हो। ये 4 चीजें। कलर ऑफ द वीक है पिंक, ब्राउन, ब्लैक। ये सारी कलर्स आप पहनोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। हमारी बहुत सारी दुआएं हैं एरीज वालों के साथ। दूसरा सितारा शेर हमारे सामने आ रहा है, वो है टॉरस। टॉरस वालों, आप लोगों की जिंदगी कैसे गुजरने वाली है, चलो बता ही देते हैं। रात झटके से मेरी नींद खुली टूट गई, कांच की चीज थी टेबल से गिरी टूट गई, शब्दाबाजों ने गायब किया मंजर से मुझे, बेघड़ी छूट गई और छड़ी टूट गई, खामोशी नाम की एक शह मेरे सीने में, खामोशी शह की एक नाम है मेरे सीने में, तो मुझे हाथ लगा देख अभी टूट गई, कहकाए दायमी था मेरा मेरे पास रहा, मातमी चुप जो मेरी नाम की टूटी तो टूट गई, दीवार है जीवन की बहुत खस्ता मिजाज, 2 मिनट टेक लगी और भली टूट गई, तुमसे इस वास्ते मानूस नहीं होता मैं, जो कोई चीज मुझे अच्छी लगी टूट गई, जिंदगी तोहफा मिली जिसको नहीं सर्व किया,
बंद डिब्बे में नई चीज पड़ी, एक जरा रंज नहीं अपनी हलाकत का मुझे, दुख तो ये है कि तेरी खामोश रवि टूट गई। एक बात याद रखना टॉरस वालों, आप लोगों की जिंदगी में दुख देने वालों की लंबी कतारें जरूर हैं, लेकिन ये हफ्ता उसमें से बहुत सारे लोगों को हाईलाइट करेगा जो आपकी जिंदगी से रिमूव होंगे। आप लोगों को रिएक्शन नहीं देना, जो भी आपके एनिमी लिस्ट है कोई फर्क नहीं पड़ता। तनाव वाली सूरत हाल इस हफ्ते खत्म हो रही है। जो आप लोगों के फाइनेंस के इश्यूज थे उसमें जॉब आपको हो सकता है कि तरक्की की तरफ ले जाए, पे स्केल बढ़ जाए, या फिर आप स्विच करोगे तो आपको आपकी जॉब किसी और जगह पे ले जाएगी। मुल्क से बाहर जाने वालों की लंबी कतार दिखाई दे रही है, लेकिन कुछ वीजा रिफ्यूज होने की वजह से स्ट्रेस लेवल में भी दिखाई दे रहे हैं। जस्ट 5 डेट्स हैं, 5 डेट्स को हम हाईलाइट नहीं करेंगे, ये ना हो कि वो हमारी वजह से पहले से ही हाईलाइट हो जाए, लेकिन वो तनाव खत्म हो जाएगा आने वाले 42 डेज के अंदर। कोई हमदर्दी, अगर आपको ये लग रहा है कि मियाँ बीवी के रिलेशन में नहीं है या महबूब के रिलेशन में नहीं है, तो ऐसा गलत सोच रहे हो। आपको वेडनेसडे यानी इसी हफ्ते में बुध वाले दिन से बहुत बड़ी तब्दीली नजर आएगी। हो सकता है कोई बहुत अच्छे मूड में, यानी होता ना फंसा फंसू के करे जानू एक घड़ी तो ले दे, उस टाइप की सिचुएशन में कोई आपसे बात मनवा सकता है और जानू की बच जाएगी बैंड। इसलिए जानू प्लीज जरा संभल के रहना, ये ना हो कि आपकी जो जाने जहाँ है वो कुछ ना कुछ आपसे मांग लें और बाद में आपके बीच में तनाव हो, वो क्या मेरे तोहफे वापस कर दो, वो वापस नहीं लेने, तोहफे देने ही नहीं। एक चीज है, कोई उधार मांगे इस हफ्ते तो आप नहीं दे सकते हो, क्योंकि वो आपको वापस नहीं मिलेगा। फितरत कुछ लोगों की होती है जो शायद आपको बेवकूफ बनाते हैं, ट्रैप करते हैं। उन लोगों को अल्लाह ताला की तरफ से जो तस्वीरात में दूंगा, जो ही पढ़ोगे वो एक्सपोज हो जाएंगे आपके ख्वाब में। आपने उनको भी रिएक्शन नहीं देना, क्योंकि बात इस वक्त नाजुक मराइल में, सूरत हाल बिगड़ जाए, हम ये नहीं चाहते हैं। वो लोग जो रीमैरी के ख्वाहिशमंद है कि जी मियाँ ने छोड़ दिया फिर से ऑफर कर रहा है, ये चब्बल नहीं मारनी, क्योंकि दूसरी बार भी ये शादी नहीं चलेगा। वो मौला अली का एक नाजुल बलागा में कोटेशन है कि जब पहली बार किसी गार में हाथ देते हो तो डस लिया ना किसी ने, तो अब दूसरी बार फिर हाथ देना ये दानिशमंदी नहीं है, डसेगा वो फिर भी। तो प्रॉब्लम ये है कि हम रीमैरी को बुरा नहीं बोल रहे हैं, लेकिन एक बंदे ने किसी एक वजह से छोड़ा ना, अब जब उसकी कमर टूटी तो मतलब हुण तो अड्डे चो की कोई नट और जीना दियां कोई खास चीज़ें निकल रही हैं, कोई तो ऐसी चीज़ है ना जो उसको लेकर आया। माफ़ करना एक अलग चीज़ है, लेकिन रीमैरी इस वक्त आप लोगों के ख्वाबों को बहुत खतरनाक हद तक ले जाएगा। नई अपॉर्चुनिटी को अवेल करना, बट वो भी तब जब 100% मैच हो जाए। स्क्रीन पर लिखा है dravajahaider@hotmail.com, इस पे आप मीटिंग कर सकते हो। एक और चीज, आप लोगों को कुछ फैसले बहुत अहम करने हैं। लाइक अगर आपके बच्चों की शादियां कहीं होनी है या उनके स्कूल का कोई भी स्कूल कॉलेज का कोई फैसला करना है, तो उनसे आपको पहले मशवरा करना होगा। आप भले ही बड़े हैं, जितने भी बड़े हैं, चाहे दही बड़े हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। आजकल बच्चों के आगे कोई चीज़ चलती नहीं। उनकी खुशी देखनी है तो आपको राइट टाइम पे फैसला करना, और ये फैसला बिफोर फ्राइडे हो जाना चाहिए। घर पे ऊपर बहुत ज़्यादा खर्च नहीं करना। इस हफ्ते ख़रीदारी दिखाई दे रही है। अगर आपको लग रहा है कि कोई टूट फूट है बड़ी ज़रूरी, छत फट गई है, मतलब छत फटती है तो दौलत आती है, और दूध भी फटता है तो फिर दही बनाते हैं लोग, और भी फटती है तो फिर कामकाज भी नहीं होते चीज़ें। लेकिन आप प्लीज़ अपनी कॉपियाँ वॉपियाँ संभाल के रखें, बच्चे फाड़ देते हैं, गवर्नमेंट भी बहुत फाड़ देती है। बिल ज़्यादा आ जाए तो लोगों का दिल फट जाता है। हालांकि आप वही सोच रहे हो जो मैं कह रहा था, लेकिन यहाँ उसका नाम मैंने दिल रखा है। तो प्लीज़ अपने अपने बिलों का और अपने अपने दिलों का खास ख्याल रखो, ताकि आप लोग लंबा जी सको। लुत्फानंदोज होने के लिए आपके कुछ पुराने दोस्त अहबाब, टेलीफोन पे दोस्त, सहेलियां, कोई भी आपसे रब्ता कर सकते हैं। घर में अचानक कोई मेहमान आ सकता है। आप लोग अगर इम्तहान दे चुके हो तो उसमें कामयाबी दिखाई दे रही है मेरे प्यारे टॉरस वालों। उसमें कामयाबी के साथ साथ आपको किसी अच्छी जगह पे स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। कुछ परेशानियां खत्म हो रही हैं उन लोगों की जो मीडिया, सोशल मीडिया और पॉलिटिक्स में। इन लोगों को मैं यही कहूँगा कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है आपने, कोई भी जो भी आपको काम मिल रहा है, और आप किसी और पेशे से भी हो, आपको ये सोचना पड़ेगा कि ये आपके फ्यूचर के लिए कितना अच्छा है। पैसा मिल जाएगा, ओके, हो गया, लेकिन आपको ये क्या आगे प्रमोट भी करेगा कि नहीं? क्योंकि चांद की, प्लैनेट एक्स की जो जवाल की तारीखें हैं, वो कि नया चांद निकल आया, सब कुछ हो गया, बट इन तारीखों में रॉन्ग फैसला आपको मरवा भी देगा। इसलिए बहुत जल्दबाजी मत करना, धीरे धीरे चलना है और आगे बढ़ना है। पर्सनालिटी में मैग्नेट पावर बढ़ रहा है टॉरस वालों, बस ये याद रखना कि मैग्नेट पावर से कुछ नहीं होगा। इलाज मालजा जल्दी से करवा लो,
छोटा या बड़ा ऑपरेशन जितना भी जल्दी हो, जो भी सर्जरी करानी, बोटॉक्स करवानी है, ये आप करवा सकते हो, क्योंकि आगे जो मून डेट्स हैं उसमें अगर आप करवाओगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो मेरे ख्याल से टॉरस वालों, आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। बस ये है मियाँ बीवी के ताल्लुक में लड़ाई झगड़ा जहाँ जहाँ दिखाई दे रहा है वहाँ पे चिपेड़े न मारना, बस आराम आराम से समझाना, क्योंकि आपका जो ब्रेन है ये इस वक्त हथौड़े का काम कर रहा। थोड़ा समझ तो अचानक ही ये होता है और आप कुछ भी भूल दोगे। इसलिए पहले तोल और फिर बोल। स्क्रीन पे देख मेरे दोस्त, 41% तक लव परसेंटेज है, एंगर 35% रहने वाला। मतलब इतना गुस्सा काहे को? ये फूल जल रहे हैं, आप देख तो रहे हो। रिलेशनशिप 77% तक चलेगा, जो कि बिल्कुल ठीक नहीं है। मैं नहीं चाहूंगा कि आपका ये रिलेशन इतना चले। और हेल्थ जो है आपकी 82% तक दिखाई दे रही है। स्पिरिचुअली जो रूहानियत है 21% है मेरे अजीजों। और ये रहा स्टडी एंड एजुकेशन, जो कि रहेगा 55%। लक आपका साथ कितनी देगी? अब जितना लक मजबूत है उतना ही वजन उठाओगे। 40% है आपका, तो ये होगा। टॉरस वालों, स्क्रीन पे देख लो, तस्बीहात हैं, या बदी हो या नाफे हो, ये दोनों अल्लाह के नाम अलग अलग आपने पढ़ने हैं। सदके में बाजरा दे सकते हो, या रोटियां दे सकते हो, कम से कम 12, ज्यादा भी दे सकते हो, या पुराने कपड़े दे सकते हो, और या सिक्का राजुल वक्त जिस मुल्क में रहते हो कैश भी दे सकते हो। पर्पल, येलो एंड व्हाइट कलर ऑफ द वीक है, ये पहनोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा आपके साथ। ठीक है, चलो गुड लक आप लोगों के लिए टॉरस वालों, और वेलकम करते हैं चूजे कहने लगा था, वो मत समझना जो लोग बनाते हैं आपको। चूजे, जेमिनी, जोजा वालों, एक चीज आपको बतानी है, लेकिन पहले सरजमीन मोहब्बत, उसके बाद चीज, और फिर कुछ और। तेरी सुरमई आंख से बहने वाला स्याह अश्क, जिसने मलाल ओढ़कर तेरी तकमील की। मैंने जो भी किया अपने अंदर का वहशी जगा कर तेरे सामने तरवजानों किया। उदासी के जबड़े से छिन्नी हुई रंज की इस गजबनाक खुराक से तेरा दोजख बना, तेरी तकमील की। अब मुझे भी अजियत की बाबत में कोई सितारा बदन चाहिए, अपने अंदर के शोरो शगफ से निकलकर मेरी बात सुन। शाखे उम्मीद पर कोई कांटा खिला, मुझको वापस बुला, मुझको वापस बुला। ये जिंदगी का फलसफा है जो आपको बहुत देर से समझ आएगा। जवाना, लोगों ने आपको नोचा, थोड़ा लंबे सोच के शाहराह पे डाल दिया, लेकिन अभी तक आपको होश नहीं है। अब सिर्फ और सिर्फ जवाना है, आपको अपने बारे में सोचना है कि आपकी लाइफ कहां तक जा सकती है। इस पूरे हफ्ते में आपको 3 बड़े मौके मिलने वाले। अपनी हेल्थ को इंप्रूव कर सकते हो आप। अगर ओवरवेट हो तो थोड़ा कंट्रोल करो, जिम, एक्सरसाइज, फूड, कोई भी चीज इस्तेमाल करके। अगर आप किसी जगह, ऐसी जगह जाना चाह रहे हो या काम करते हो जहां पे आपको जाना जाए, शोहरत हो, सब चीजें हो, तो वहां पे आप लोगों को बहुत सारी नई पॉलिसीज के साथ जाना है। एक होता है ना कि जी लकीर के फकीर है, हम तो 10 साल से ऐसे ही कमा रहे हैं। नो, अब आपको अपनी बॉडी लैंग्वेज को चेंज करना है। अब ज़ाहिर सोशल मीडिया का दौर है, आज से पहले ऐसा नहीं होता था, किसी को अपनी बात करने का मौका नहीं मिलता था। अब हर बंदा जो भी अपनी बात कहना चाहे वो मीडिया, सोशल मीडिया पे आके बोल सकता है। सो पिक एंड चूज वाली सिचुएशन होती है। ये याद रखना कि अगर आपकी फैमिली में कोई बुजुर्ग हैं, माँ बाप हयात हैं, तो उनकी तरफ से आपको थोड़ी सी परेशानी हो सकती है, तो इसलिए उनका थोड़ा एक्स्ट्रा ख्याल करोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। जमनाई वालों के लिए हालात अब पहले से कई ज्यादा स्मूथ हो रहे हैं। देखो, एक तो ये याद रखो कि अपने घर की जो एक ख्वाब देखा है, आप बुनियाद रखना चाह रहे हो, खरीदो फरोख्त करना चाह रहे हो, इसमें बहुत फायदा होने वाला है। आप जॉब से निकल के बिजनेस की तरफ आ रहे हो, आप लोगों की टूटी हुई या फिर फर्स्ट टाइम एजुकेशन जो शुरू करना चाह रहे हो, इसमें 100% कामयाबियां मिलेंगी। तख्लीकी सलाहियतों को देखते हुए हम यही कहते हैं कि आपका जो करियर है वो परवान चढ़ेगा, जिस भी फील्ड में हो। लेकिन टांगे खींचने वाले, वो जो अहमकों की जन्नत में भेजने वाले, खुशामदी टीसी करने वाले लोग इर्द गिर्द बहुत दिखाई देंगे इस हफ्ते। तो अब आपने क्या करना है, गैसी गुब्बारा नहीं बनना। वो जिसमें हवा बढ़ते हैं ना, वो आप नहीं हो। आपका प्लैनेट मरकरी है। मरकरी सूरज के सबसे करीब होने की वजह से अलाव भी ज्यादा आता है, इश्क भी ज्यादा होता है। सो आपको फोकस ऑन लव करना है। अगर आप रिलेशनशिप में हो
تو آپ تھوڑا سا جانو کو سمجھا سکتے ہو کہ بہت جلد بازی نہیں کرتے, بہت غصہ نہیں کرتے, کیونکہ یہاں جانو غصے میں دکھائی دے رہا ہے یا دے رہی ہے. دوسری چیز, آپ لوگوں کی زندگی میں کسی اور کی انٹری ہو رہی ہے. اگر آپ دوسری شادی کرنے والے ہو, خدا نخواستہ میں ہمیشہ خدا نخواستہ اس لیے کہتا ہوں, میرے منہ خاک نہیں, بعد میں تم کو پڈے منہ چینی تو گڑ چکر, بہت اچھی چیز نہیں ہوتی ہے. ایک دفعہ چبل مارنے کے بعد آپ دوبارہ اس آتش نمرود میں کودنے کی کوشش کرو گے تو وہ گلستان نہیں ہوگا. بٹ یہاں پہ منع فرما رہے ہیں آپ کو ستارے کہ بہت جلدی نہیں کرنی ہے. آپ کو ایک آپشن ملنے والا ہے ایجوکیشن والوں کہ آپ کو اسکالرشپ مل سکتی ہے کسی اور ملک میں, لیکن آپ کوشش کرنا کہ جب تک فائنینشلی اسٹرانگ نہ ہو آپ نے یہ فیصلہ نہیں کرنا, ورنہ ٹوٹ پھوٹ ہو جائے گی. علاج معالجے کے لیے ٹائم اچھا ہے, لیکن کوشش کرنا جمعرات اور ہفتے کو آپ سلیکٹ کرو, اس میں علاج طول نہیں پکڑے گا. اچانک کسی کے گھر جا سکتے ہو, عیادت کے لیے, شادی کے لیے, منگنی کے لیے, یا پھر کوئی آپ کے گھر آ سکتا ہے. ویسے تو یہ تاریخیں وہ ہیں جس میں محرم اسٹارٹ ہو جائے گا, تو وہ خوشیاں نہیں ہوتی ہیں, برتھ ڈے نہیں مناتے لوگ, منگنیاں نہیں کرتے, شادیاں نہیں کرتے, کیونکہ 14 ڈیز کے بعد ہی بہت سارے لوگ ہیں جو یہ چاند کی تاریخوں کو وہ اس میں لارے ہوتے ہیں. اس لیے آپ کو بھی اپنا پروفائل لو رکھنا ہے, اپنی الفاظ کی اس تیز دھار آری کو قابو میں رکھنا, بیکاز آپ کے منہ سے نکلا ہوا ایک لفظ کسی کی زندگی کو ہلا سکتا ہے. بٹ بہت سارے لوگ کچھ بھی کہہ لیں, آپ سنبھال سکتے ہو. آپ محبت کے لیے بنے ہو, آپ شہرت کے لیے بنے ہو, آپ گیم آن کے لیے بنے ہو. یہ تین چیزیں ایک جوزا کے لیے, جمنائی کے لیے لازم و ملزوم ہے. اس لیے فوکس کرو اپنے اس کریئر پہ جس کے لیے آپ کو اس دنیا میں بھیجا گیا. کہیں کہیں اسپرچل پرسنالٹی والے لوگ مجھے اندھیرے میں جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں, سستی کی وجہ سے اللہ سے دور ہو رہے ہو, یا گرمی کی وجہ سے. مطلب گرمی کا اور سردی کا خدا ایک ہی ہوتا ہے, اس لیے اسی کو عبادت کے لائق سمجھو. چیزیں خرید و فروخت کر کے آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. جتنے بھی اوور ویٹ ہیں ان کو ہم کہیں گے کہ کنٹرول کرنا ہے آپ کو ڈائٹ پہ. یہاں کی شوگر پرسنٹیج تھوڑی ہائی دکھائی دے رہی ہے, اس لیے آپ کو میٹھی چیزوں سے اجتناب کرنا ہے. جائیداد کے مقدمے آپ کے حق میں فیصلہ نہیں دیں گے. اگر آپ جیل میں خدا نخواستہ کسی عزیز کے آنے کا انتظار کر رہے ہو, یا کسی کو ملک سے باہر آنا ہے, تو اچانک یہ خوشخبری مل سکتی ہے. آپ کا کاروبار ایکسٹینڈ کرنے کے لیے آپ کو کوئی بزنس آپشن بھی مل سکتا ہے کسی پارٹنرشپ کے ساتھ. تو جوزا مطلب روزہ رکھ لو یار تھوڑی سی دیر کے لیے, کیونکہ اب آپ اگر چپ رہو گے تو آپ کو فائدہ ہوگا, ورنہ دنیا جینے نہیں دیتی. اسکرین پہ دیکھو نا یار, 56% ہے لو, 56%. اینگر کتنا ہے؟ 32 ہو گیا نا, اینگر بھی زیادہ ہے. اب آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ ریلیشن شپ 72 کیوں ہے, کم کیوں ہے. بس یہ آپ کے اندر سے آواز آ جائے گی. منی 53, تھوڑی جی اور بھی ہو جائے گی. ہیلتھ 89, میری پانی پینے کی آواز آئے گی, دیکھے گا نہیں کیونکہ میں غیبی طریقے سے پانی پیتا ہوں. روحانیت 20% میری جان. اسٹڈی اینڈ ایجوکیشن 59 ہے. گڈ لک, لک آپ کے ساتھ دے رہی ہے. 54% تسبیحات آپ کی اسکرین پہ جمنا دکھائی دے رہی ہیں. سب سے پہلی تسبیح ہے یا ہادیو, دوسری تسبیح ہے یا غنیو. میرے پروردگار کے یہ پاک نام, ایک ایک الگ الگ تسبیح پانی پہ دم کر کے پینی ہے. صدقے میں ریڈ کڈنی بینز انکوکڈ حالت میں دے سکتے ہو. 5 موسمی پھل, بناناز ہیں, اورنجز ہیں, مینگوز ہیں, کچھ بھی ہیں, یہ 5 موسمی پھل دے سکتے ہو. شوگر بھی دے سکتے ہو, حسب توفیق اینڈ کیش بھی دے سکتے ہو. کلر ہے اسکائی بلو, گرے اینڈ ریڈ. یہ وہ کلر ہیں جو پہنو گے تو سب ٹھیک ہو جائے گا. ہماری بہت ساری دعائیں جوانائے آپ کے ساتھ ہیں. سو آپ باری ہے کینسر. ہیلو کینسر, ہم ڈائریکٹلی آئیں گے, شاعری نہیں سنائیں گے آپ کو, کیونکہ آپ لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے کہ جی ہمارے ٹائم پہ شاعری کیوں کرتے ہیں. تو آج کینسر والوں کو ہم دیتے ہیں سزا تڑی پال کی, بعد میں پھر کبھی دیکھیں گے. فی الحال آپ کو فوکس کرنا ہے اپنے نئے آنے والے پروجیکٹ, کریئر اور پیسہ جہاں سے کماتے ہو سورس پہ. اب سورس آف انکم ہونے لگے ہیں 2. جو لوگ ایک ہی جگہ سے بہت دھن کما رہے ہیں ان کی دھن راشی تھوڑی سائڈ پہ نہیں ہوگی, وہ بڑھے گی, لیکن ایک سورس کچھ اور دکھائی دے رہا ہے. کہیں سے اچھی آفر, کہیں پہ انویسٹمنٹ, کوئی بھی چیز آپ کی زندگی کو بدل سکتی ہے. گولڈ میں انویسٹمنٹ نہیں کرنا, یہ ہفتہ آپ کے لیے ساتھ نہیں ہے. کرپٹو کرنسی 32% سے زیادہ انویسٹمنٹ نہیں کرنا. اسٹاک مارکیٹ میں بھی 32.2% سے اوپر نہیں جانا, ورنہ آپ کے وہ ظاہر شیئرز میں نقصان ہو رہا ہے, لاس ہو رہا ہے, لیٹ ہو رہا ہے, تو یہ والی چیزیں بھی آپ کو فائدہ
नहीं देंगे। मुकदमात में कामयाबी दिखाई दे रही है, औलाद की तरफ से कोई फिक्र है तो उसका हल निकल आएगा। आप लोगों के लिए मुल्क से बाहर जाने के बहुत सारे वसाइल यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इस हफ्ते जितने भी कैंसर वाले हैं अब वो थोड़े रूहानी तौर पे बहुत मजबूत दिखाई दे रहे हैं, स्ट्रांग दिखाई दे रहे हैं। बहुत सारे लोगों से मेल मिलाप और मीटिंग होनी है। जो भी पेशा है आपका उसको हम आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं। थोड़ा सा आराम कर लो, क्योंकि यहाँ सांस की तकलीफ, बोन्स की प्रॉब्लम कहीं कहीं दिखाई दे रही है। बहुत एग्जॉस्ट हो रहे हो आप। इस हफ्ते आपको 1-2 दिन तो थोड़ा रेस्ट ज्यादा करना है। देखो लाइफ इसी तरह चलेगी, आप होगे या नहीं होगे, अल्लाह आपको जिंदगी दे, उम्र खिज़्र अता करे, लेकिन प्रॉब्लम रहता है। आप अगर अभी से एक मशीन बन जाओगे तो ये कोलू के बैल का सफर तो कभी खत्म होना नहीं है ना। कैंसर आप लोगों का अगर मियाँ बीवी हैं, शादीशुदा हो आप, तो आप लोगों के बीच में कोई आग लगाने वाला या वाली आपको दिख जाएगी, यानी पता चल जाएगा। ख्वाब के जरिए हकीकत में कोई उसको एक्सपोज करेगा। आप लोगों को जवाब नहीं देना, वरना ये आग ज्यादा भड़केगी और आप दोनों रिलेशनशिप वाले खराब हो जाओगे। अच्छा, ये मियाँ बीवी के लिए भी है और महबूब और जो GFPF होते हैं उनके लिए भी है। बहुत सारी चीज़ों का ख्याल आप दोनों को रखना पड़ेगा। जो लोग शादी करना चाह रहे हैं उन्हें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। इस हफ्ते बहुत साथ नहीं रहेगा अगर आपने रिश्ता भेजा तो। गुफ्तगू में थोड़ा छुटकारा पाने वाली सिचुएशन दिखाई देगी। आप दोनों में से कोई एक ऐसा होगा जो बेजार नजर आएगा, तो आपने उस चीज़ को हैंडल करना है, वरना ये आधे रास्ते का सफ़र यहीं पर ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। लोग आपको बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन खुद को आप अक्लेकुल समझते हो। आपको लगता है ब्रेन सिर्फ आप ही के पास है। जानते हैं दूसरे स्टार से ज्यादा होता है, बट यहां पे अब कोई आपके बीच में इख्तलाफात पैदा करके, कामकाज के बीच में कोई रुकावटें डाल के, जादू टोने के तौर पे कुछ ना कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करके आपको दूसरों से पीछे कर सकता है, जिसमें लाइफ शर्मिंदा शर्मिंदा होती हुई दिखाई देगी। तस्बीहात जो हम देते हैं वो पढ़ लो, हिसाब बंदी करा लो, हिसाब करा लो। स्क्रीन पे तो लिखा है raja@hotmail.com, ये करोगे तो सब अच्छा हो जाएगा। आगे चल के जो चीज़ें आपको अब फेस करनी पड़ेंगी, ज़मीन जायदाद ज़रा मुश्किल से बिकेगी। अभी आपको वेट करना होगा। सवारी खरीदना है या बेचना है, उसके लिए भी थोड़ी सी अड़चनें आ सकती हैं आपके रास्ते में। ख्वाब बेरब्त आएंगे, वैसे कम आएंगे लेकिन बेरब्त आएंगे, जो आपको परेशान कर देंगे। उनकी ताबीर आप मुझसे पूछ सकते हो, स्क्रीन पे ईमेल ID लिखिए। और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक तक मेरी किताब मुहर्रम के फौरन बाद ही हम आएंगे कि उसको ले आए। वो है ख्वाबों की ताबीर, जदीद ख्वाबनामा आपकी स्क्रीन पे जल्दी आ जाएगा। और झगड़े वगड़े सब खत्म हो जाएंगे, कानूनी उलझनों से दूर हो जाओगे। जो बे औलाद हैं वो कंसीव कर लेंगे। आप लोगों को भूख और नींद का गलबा ज्यादा रहने वाला है, लेकिन यकीन करो कि यहाँ पे बहुत मुरगन और मीठी फूड यानी गोश्त वाले खाने आपको प्रॉब्लम में डाल सकते हैं। हॉट फ्लैशेस खत्म हो जाएंगे। बहुत सारी हेल्थ इश्यूज जो हैं वो कवर हो रहे हैं, बट आपकी पर्सनालिटी में निखार आ रहा है। पर्सनालिटी में निखार आ रहा है, लोगों की मोहब्बत सामने आएगी। कुछ नए लोग आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो सकते हैं जो ये बताएंगे कि वो दूसरों से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। अब आप उनकी बात मानोगे या नहीं? हम तो नहीं मानेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग जो बोलते हैं वो वैसा होता नहीं है। कैंसेरियन स्क्रीन पे आ गया। लव परसेंटेज कितनी है? 49। एंगर है 38। आप लोगों के लिए रिलेशनशिप है 79। उसके बाद है मनी 52। आप लोगों के लिए हेल्थ 85%, रूहानियत 19%। इसके अलावा आप लोगों के लिए स्टडी एंड एजुकेशन जाने वाली है 53%, और लक आपका साथ देगी 50%। कैंसेरियन आपकी स्क्रीन पे नाम आ चुका है, या मालिकुल मुल्क और या उफू। ये मेरे परवरदिगार के अस्माए मुबारक हैं। फूड फॉर 3 पीपल, 3 भूखे लोगों को खाना खिला दो। सूजी या सूजी का हलवा सदके में दे सकते हो, खीर दे सकते हो, लेकिन खुद नहीं खा सकते। सदका आप लोगों को कभी भी नहीं खाना। एंड कैश भी दे सकते हो। ब्लू, ग्रीन एंड पिंक कलर ऑफ द वीक है, या पहनोगे तो आप वीक नहीं होगे, स्ट्रांग हो जाओगे। हमारी बहुत सारी दुआ है। कैंसेरियन आपके साथ है। नाउ टाइम फॉर द शेर, असद ले वाले। और असद वालों, आप लोगों की जिंदगी कहां जा रही है जानते हो? सबसे पहले आपको एक परवरदिगार की तरफ से एक खास कॉल आएगी। वो है आपकी ड्रीम।
ورنہ کوئی ایک اللہ والا، کوئی ایک بزرگ، کوئی ایک فیملی کا ممبر جو آپ کو کوئی ایک اچھی خبر دے گا اور آپ اس مشکل سے نکل آؤ گے۔ دوسرے نمبر پہ جو چیز ہے آپ کے رکے ہوئے پیپر ورک، ویزا، امیگریشن، کہیں پہ پاسپورٹ کا کام رکا ہے، ڈرائیونگ ٹیسٹ پاس نہیں ہو رہا، کچھ بھی جس کا بھی تعلق آپ کے پیپر سے ہے، کاغذ سے ہے، اس میں آپ کی کامیابی دکھائی دے رہی ہے۔ اور کائنات میں جتنی بھی انرجیز ہیں پازیٹیو، وہ نیا چاند نکلتے ہی آپ کے وجود میں آپ محسوس کرنے لگو گے۔ اس سے سب سے پہلے آپ کی ہیلتھ امپروو ہوگی۔ پنڈلیوں میں درد رہے گا کیونکہ یہ پورا ویک ٹریول زیادہ ہے، آپ لوگوں کا آنا جانا زیادہ ہے، آپ لوگوں کا بیٹھنا اٹھنا بہت زیادہ ہے، لوگوں سے میل ملاقات بہت زیادہ ہے۔ آپ لوگ اگر ریلیشن شپ میں ہو، میاں بیوی کا تعلق ہے، تو پھر آپ کی زندگی کم از کم ان خواہشات کو پورا کرے گی جو آپ کی ایک وش تھی کہ آپ کے ہسبینڈ یا آپ کی وائف آپ سے پیار کرے، آپ کے ساتھ سمجھوتا کرے اور اچھے طریقے سے رہے۔ یہاں سے یہ سفر بہت امپروو ہو جائے گا۔ بہت ساری چیزیں آپ کی زندگی میں ایسی ہیں جن کا جواب آج تک نہیں ملا، لائک پراپرٹی ہے لیکن نہیں ہے، ان کو آپ نے بھولنا نہیں، اس کا بڑی جلدی خوشخبری ملے گی۔ اولاد کے حوالے سے کوئی نہ کوئی ایک رشتہ آپ کے سامنے آ جائے گا، اور اگر بچے چھوٹے ہیں تو پھر اسکول کالج سے کوئی ایک اچھی نیوز آپ کو مل سکتی ہے۔ آپ کا بہت زیادہ جو لوڈیڈ والی کنڈیشن تھی، سٹریس، وہ ختم ہوگا۔ 38% تک آپ لوگوں کو یہ خوشخبری ملے گی۔ اپنے جذبات پہ تھوڑا سا قابو رکھنا، کیونکہ کچھ باتیں ایسی ہیں جو شاید محفلوں میں آپ کے اگینسٹ یا آپ کے چاہنے والوں کے اگینسٹ ہو، تو اس وقت آپ کو چپ رہنا، لیکن یہ چپ ایسی بھی نہ ہو کہ جہاں آپ کی تذلیل ہو رہی ہو اور بندہ منہ میں کو گوت ڈال کے بیٹھ جائے اور کہہ کے آگے نہیں بولنا ہے، وہاں پہ آپ بول سکتے ہو۔ مالی طور پہ آپ مضبوط ہو، لیکن اگر آپ نے کسی کو ادھار دیا تو نو ریٹرن۔ پابندیاں جو بھی آپ کی لائف میں ہیں وہ ختم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں، بٹ ذمہ داریاں بڑھ رہی ہیں۔ تو اب یہ دو الگ الگ چیزیں، بجلی کا کام کرنے والے، گیس کا کام کرنے والے، پانی کا کام کرنے والے، جتنے بھی لوگ ایجنسیوں میں کام کر رہے ہیں، جتنے بھی لوگ آئی ٹی سے یعنی ہوا سے روزی کما رہے ہیں، براڈ کاسٹ میڈیا یا کسی بھی جگہ ہے، ان لوگوں کی پانچوں انگلیاں گھی میں ہوں گی۔ پلیز پلان کر کے آپ کو آگے جانا ہے، کچھ نئے ٹول پکڑ کے آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ دوستوں کی محفلیں بھی دکھائی دے رہی ہیں، لیکن آپ کا ٹائم زیادہ سے زیادہ اس چیز پہ ہونا چاہیے جس سے آپ کو روزی آ رہی ہے۔ آپ لوگوں کو اپنی فیملی کو بھی تھوڑا سا ٹائم دینا ہوگا، کیونکہ اگر آپ بہت زیادہ لوپ میں رہو گے، ہم بیزی، تو بہت سارے رشتے چھوٹ جائیں گے۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ کی زندگی میں جادو اور میجک سے ریلیٹ کر رہی ہیں اسد والوں، بٹ یہ واحد ہفتہ ہے جس میں میجک نہیں ہوگا۔ بری نظر لگ سکتی ہے لیکن وہ بھی 48 آورز میں ختم ہو جائے گی، اگر آپ نے اپنی حساب بندی نہیں کروائی تب بھی۔ کوئی ایک چھوٹا سا جھوٹا الزام لگ سکتا ہے جس سے آپ بڑبڑا اٹھے ہوئے اور کہو گے کہ یہ ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہوا۔ اس کا جواب تو دینا ہی پڑے گا، لیکن صحیح وقت کا انتظار کرنا پڑے گا۔ ہو سکتا ہے ہاٹ فلیشز، سکن کی کوئی الرجی جیسے ہوتا ہے گرمی کی وجہ سے، یا ریڈ جو ڈاٹ ہیں سکن کے اوپر پڑتے ہوئے نظر آئے، کیونکہ پلانٹ ایکس جس وقت زوال میں جاتا ہے نیا مون نکلتا ہے، تو یہ والی سچویشن ہوتی ہے۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی بھی اچھی موئسچرائزر کریم، کوئی بھی سکن کی جتنا بھی فوم ووم ہوتے ہیں، جال ہوتے ہیں، وہ آپ لگا لینا، بہت اچھا ہو جائے گا۔ جن کے پاس ملازمت نہیں ہے ان کو اسی ہفتے 2 مختلف جگہوں سے جواب آ سکتا ہے، اور آپ کو فائنل کرنا پڑے گا کہ آپ کو کہاں جانا ہے۔ کاروبار وسعت پکڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ پارٹنرشپ والی جو سچویشن ہے ٹھیک ہے، اوکے ہے، بٹ آپ اب سولو بزنس کی طرف آ جاؤ اسد والوں، ورنہ آپ لوگوں کو فائدہ 30%، پارٹنر کو 70%، کوئی فائدہ نہیں۔ 50-50 ہو تب بھی ایفرٹ تو آپ ہی کر رہے ہو نا۔ کوئی خامیاں مامیاں جو بھی آپ کے اندر ہیں اب آپ کی خاموشی میں بدلنا شروع ہو جائیں گی، یعنی آپ کا یہ نیا پیچ ہے جو زندگی میں اس جگہ پہ آپ کو لے کر آئے گا جہاں اللہ سے آپ کی آہستہ آہستہ وہ انسیت، وہ عشق بڑھنا شروع ہو جائے گا، اور آپ کہو گے اوکے اب میں ڈن ہوں۔ ایجوکیشن والوں کے لیے ٹاپ 5 میں دکھائی دے رہے ہو، اسکالرشپ مل رہی ہے، آپ لوگ بہت جلدی اپنے اس ٹارگٹ کو اچیو کر لو گے جس کے لیے آپ پیدا ہوئے۔ اسد والوں آپ کی اسکرین پہ دکھائی دے رہا ہے لا 54%، آپ لوگوں کے لیے اینگر جو ہے وہ ہے 33%، اور آپ لوگوں کے لیے نیند نہیں ہے، ریلیشن شپ ہے 82%، منی 49 ہے، ہیلتھ 82، آپ لوگوں کے لیے اسپرچوالٹی 23%، اسٹڈی اینڈ ایجوکیشن 59 ہے، آپ لوگوں کے لیے لک ہے 54%۔ گڈ ہو گیا، آپ لوگوں کی اسکرین پہ دکھائی دے رہی ہیں تسبیحاں، یا باطنوں یا اولو۔ صدقے میں آپ برڈ فوڈ، دال ماش بلیک والی انکوکڈ حالت میں، میٹ
चाहे बकरी का है, गोश्त है, किसी भी चीज़ का गोश्त है, जानवरों, परिंदों या इंसानों को डाल सकते हो, और कैश भी दे सकते हो। इन चारों में से कोई एक काम करना है। डार्क ग्रीन, ब्राउन एंड वाइट कलर ऑफ द वीक है, जब भी पहनोगे बहुत अच्छा हो जाएगा हमारे प्यारो। और ये रही आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं हसद वालों। और अब आ रहे हैं कन्या राशि, वर्गो, यानी कि सुंबला वाले। मेरी हसरत है मेरा नज्म करदा फलसफा तुमको समझ आए, तुम्हें ये फलसफा बावर कराने के लिए मेरे सिवा अफलाक से अब कोई भी आदम नहीं करता। तुम्हारे जिस्म से मुझ तक जो दूरी है, तुम्हें मालूम हो ये एक थ्योरी है। आदम नाम का धब्बा जमीन और आसमां का फासला तय करके तुमको सिर्फ इतने बोलने आया। सुन लो, मुझे आंखों के हर वीरान सपने की कसम है। तुम्हारे जिस्म की तख्लीक के दौरान जो मिट्टी बची थी, उसी मिट्टी से मेरी रूह पेचीदा बनी है। भाई में मन किसी एक ऊंचे झरने से निकलने तक मुझे शुदर समझना। अगर मैं तुम्हारी पाक मिट्टी से बना हूं, मुझे तस्वीर करना। हिना की उंगलियों पर फूटते रंगों से खुद में रंग भरना, मुस्कुराना, मुझको सोच लेना, भूल जाना। सिवाय लम्स में दुनिया के हर जज्बे की खालिश शक्ल के तुमको मिलूंगा, ढूंढना। मुझे अपने दिल लगाकर हमारे बीच छू लेने की आसानी नहीं है। ऐसा सईफा हूं जो उतरा हूं तुम्हारे पाक सीने में। अगर तुम चाहती हो मैं अमर हो जाऊं, तो फिर मुझे महसूस करना साहिली मिट्टी से आदम के तख्लीक होने का। मुझे आप महसूस कर सकते हो शायद वर्गो वालों, आप लोगों की जिंदगी किसी एक मिस्ट्री पे बेस नहीं कर रही है। ऑल द वर्गोस, जो कि पूरा इस वीक में आप अपने हॉरोस्कोप के लिए बैठे हो, आप लोगों के लिए दो बड़ी खुशखबरियां हैं। ट्रैवलिंग अनलॉक हो रही है। आप लोगों का जो सफर है वो आपको बहुत फायदा देगा। आप लोग अगर वीजा इमिग्रेशन की वजह से कहीं पे फंसे हो, कहीं पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, कहीं पे आपका कोई काम रुका है कि जी हमें इसमें काम करना है, इन्वेस्ट करना है, तो ये सारी खुशखबरियां आपको इसी वीक में मिलने वाली है। ज्यादा फोकस किस पे करना है जानते हो? रिलेशनशिप एंड हेल्थ पे। ये दोनों चीजें थोड़ी सी खटाई में पड़ सकती हैं। हो सकता है तू मैं हो जाए, लेकिन आपको आने वाले वक्त के लिए तैयार रहना है। कोई बड़ा खतरा मोल मत लेना जिससे आपके रिलेशनशिप एंड फाइनेंसेस खतरे में पड़ जाए। यानी बहुत जल्दी बहुत लोग समझते हैं कि यार सभी लोग ये काम कर रहे हैं, या किसी ने हमें मशवरा दिया तो हम भी ये काम कर लें। ऐसा बिल्कुल ना करना, बहुत मुश्किल भी हो सकती है आप लोगों के लिए। आपके हिमायती जितने भी हैं वो आपके अंदर हवा भरने के लिए तैयार रहते हैं, उनसे दूर रहने की पेशन गोई की जा रही है। बदलते हुए मौसम से आपकी पेट के प्रॉब्लम्स, आपकी स्किन के प्रॉब्लम्स सामने दिखाई दे रहे हैं। नताज कुछ बहुत ज्यादा मजेदार नहीं है, लेकिन फिर भी हम कहेंगे कि आप लोगों को दिल छोटा नहीं करना है। आपके ख्यालात को कंट्रोल मत करो। नई चीजों को जदीद तरीके से अपने साथ जोड़ने के बाद आप आसमान पे उड़ सकते हो, फ्लाई कर सकते हो। बदगुमानी से दूर रहना, क्योंकि कोई लोग आपके बीच में आग लगाएंगे। कुछ गलत बयानी जो आप करने वाले हो वो भी नहीं करना है। लेकिन ये याद रखना कि बहुत सारी चीजें हर किसी से डिस्कस करने वाली नहीं होती। उन ख्वाहिशात को लगाम देना है, वरना ये मुंह जोर घोड़ा आपको कहां लेकर जाएगा आपको नहीं मालूम। बढ़ते हुए चांद की तारीखें आपको बहुत फायदा देने वाली हैं। ये याद रखना कि इस हफ्ते का इख्तिताम बहुत सारी अच्छी चीजों पे होने वाला है। थोड़ा सा एग्जॉस्ट होते हुए आप दिखाई दे रहे हो, लेकिन आपसे हम यही कहेंगे कि अपने आप को थोड़ा रिलैक्स करो। फूड या जो लिक्विड फॉर्म में चीज़ें होती हैं वो वर्ग वालों को इसमें ज़्यादा इस्तेमाल करनी है। ठंडी और तुर्श चीज़ों से दूर रहने की पेशन गोई कर रहा है आपका मरकरी, इसलिए आपको उस मकाम पे पहुंचना है। तो नो खांसी, बस थोड़ी सी आपको एहतियात करनी है। बहुत सारे लोग शायद ये जानते हैं कि आपके अंदर बहुत सारी खामियां हैं, लेकिन खामी किस चीज़ में है?
کہا نہیں ہوتی، چاند بنا دیا رب نے، اس میں بھی داغ ڈال دیا کہ کہیں وہ مغرور نہ ہو جائے۔ تو آپ کو کم از کم یہ سوچنا ہے کہ ہم لوگ کہاں کھوئے رہتے ہیں۔ آپ کی منزل صرف حسن کی تعریف ہونا نہیں ہے، آپ لوگوں کو وہاں تک پہنچنا ہے جہاں تک کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ لائل ہو، محبت کرنے والے ہو، بہت دور تک جانے والے ہو، اس لیے اپنے لفظوں کو دھیرے سے کوئی ایک لفظ کا لبادہ پہناؤ تاکہ آسانی ہو جائے، ٹھیک ہے؟ پریشانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایکس ریلیشن شپ آپ سے کوئی تقاضا کر سکتے ہیں جس کا جواب ہے NO۔ اس کا مطلب ہوتا ہے نو بات جی، نو پائی جان۔ اور کچھ نئے لوگوں کی انٹری آپ لوگوں کی زندگی میں بہت سیریس نوٹ پہ ان کو مت لینا، ورنہ چلے گا تو نہیں یہ رشتہ بہت دور تک، لیکن آپ لوگوں کو پہلے سے بتا دیا کہ اس ویک میں نہیں ہوگا۔ روحانی طور پہ کافی بصیرت دکھائی دے رہی ہے، اسٹرانگ دکھائی دے رہی ہو، آپ کی پوری زندگی میں جو خلاف تھے لوگ وہ آپ کی طرف بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ تو اب شبدہ بازی سے دور رہو، کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کو سمجھتے ہیں کہ آپ ایک جادوگر ہو، کچھ بھی بولو گے کام ہو جائے گا۔ آپ اپنی سیکرٹس کسی سے شیئر مت کرو، آپ کہاں جا رہے ہو، کب جا رہے ہو، یہ شیئر نہیں کرو گے، دشمنیاں بڑھ جائیں گی۔ کچھ چیزوں کا گپت رہنا، تاریکی میں رہنا سب کو فائدہ دیتا ہے۔ وہ ایک خاتون تھی جن کا تقریباً کوئی 16 برس تک اپنے میاں کے ساتھ بہت خوش تھی، اور انہوں نے مجھے کہا حیدر بھائی 16 سال تک، ورگو تھی وہ، 16 سال تک میں اپنے میاں سے اسی طرح پیار کرتی رہی جیسے آج ہی ہماری شادی ہوئی ہے۔ اور اللہ کا شکر ہے لوگوں نے لڑائی جھگڑے کروانے کی بھی کوشش کی، ہاں جب میاں شہر میں نہیں ہوتے تھے پھر زیادہ ان کی طلب ہوتی تھی، اور میں دنیا کی سب سے لکی خاتون تھی، اور میں کہتی تھی کہ یار میرے جیسا میاں کسی کو بھی نہیں ملا ہے۔ 16 برس کے بعد مجھے پتا چلا کہ انہوں نے ایک لڑکی سے شادی کی جس میں سے ان کی 2 بیٹیاں ہیں، اور یہ شادی تب ہوئی تھی جب میری شادی کو 2 سال گزر گئے تھے۔ میں 16 برس ایک ایسے آدمی کے ساتھ پیار کرتی رہی، وہ امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرتے تھے، لیکن مجھے یہ لگتا تھا کہ جا رہے ہیں آ رہے ہیں، بٹ 2 بیویاں، اور مجھے 16 برس کے بعد پتا چلا اور میں نے علیحدگی اختیار کر لی۔ اب یہ ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے کہ ان کو یہ لینا چاہیے تھا کہ نہیں لینا چاہیے تھا۔ بتا کہہ رہا ہوں، کبھی کبھی کسی چیز کا نہ پتہ ہونا ہی بڑا ضروری ہوتا ہے، اچھا لگ رہا ہوتا ہے، بٹ آپ لوگوں کے تعلقات سٹرونگ ہو جائیں۔ یہ جو اشارتاً میں آپ کو کچھ چیز بتانے کی کوشش کر رہا تھا، اس میں کچھ چیزوں پہ پردہ رہے تو زیادہ بہتر ہے، آپ کے لیے بھی اچھا ہے اور دوسرے لوگ بھی خوش رہیں گے۔ اسٹڈی ایجوکیشن والوں کے لیے ٹاپ 2 میں دکھائی دے رہے ہو، بہت اچھا ہے، تھوڑا سا فوکس کرنا پڑے گا، سواری پہ پیسہ زیادہ نہیں لگانا ہے۔ کرپٹو کرنسی 25% میکسیمم یہ آپ کے پیسے ہیں۔ گولڈ میں اور اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ بہت بڑی اگر کی تو نقصان کا اندیشہ ہے۔ پانی والی جگہوں سے گریز کرنا ہے، سمندر پہ جا رہے ہو، کہیں جا رہے ہو، اس سے آپ کا ہارٹ یا پھر کوئی سکن کی ڈیزیز آپ کو لگ سکتی ہے۔ تو ورگو والو اسکرین پہ ہے، لو ہے 69%، اس کے بعد ہے اینگر 23 آپ لوگوں کے لیے ہے، ریلیشن شپ 88%، money 67, health 76, spirituality 25, study and education 54, اور لک آپ کے ساتھ دے رہی ہے 58%۔ اسکرین پہ دکھائی دے رہا ہوگا ورگو، یا مقدمو یا سمدو، یہ میرے اللہ کے خوبصورت اسماء مبارک ہیں کہ ایک تسبیح پڑھ سکتے ہو۔ صدقے میں گوٹ ہیڈ یعنی بکرے کی سیری کاٹ کوٹ کے جانوروں، پرندوں یا انسانوں کو بھی دے سکتے ہو۔ دال چنا انکوکڈ حالت میں دینا ہے، آٹا حسب توفیق دے سکتے ہو بغیر گوندے ہوئے، اور کیش بھی دے سکتے ہو۔ یلو، بلیک اینڈ ریڈ یہ وہ کلر ہیں جو پہنو گے تو بہت اچھا ہو جائے گا۔ ہماری بہت ساری دعائیں ہیں آپ کے سامنے، اسکرین پر لکھا ہے dravajahaider@hotmail.com، یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو مجھ سے پرائیویٹ میٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور اب باری ہے لبرا، تلا راشی، میزان والوں کی۔ میزان والوں، آپ لوگوں کے لیے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ابھی کنٹرول میں تھیں اور اب وہ آپ سے باہر ہو جائیں گی۔ تھوڑے سے لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ نے جو بھی دماغ میں ایک پوری گیم سجا کے رکھی اس کو بھول جاؤ تھوڑی دیر کے لیے۔ یہ ہفتہ آپ کو راہ راست پہ لانے کے لیے، آپ کے کریئر کے لیے جو بھی منسلک چیزیں ہیں اس سے
ریلیٹ کرتے ہوئے کام آپ کو کرنے ہیں. ایکسٹراڈنری آپ کو ایفرٹ پٹ نہیں کرنی. کامیابیوں کے جھنڈے گاڑنے، آسمان تک جانا، وہ تو خود ہی پہنچ جاؤ گے آپ. لیکن اس ہفتے آپ کو تھوڑی سلو رفتار کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. ایجوکیشن والوں کو ہو سکتا ہے کہ جواب پازیٹیو نہ آئے ویسے جو آپ انتظار کر رہے ہو کہ جی ہم نے کسی کالج یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے کے لیے کچھ معاہدوں پہ سائن کیے، یہ ہوا، لیکن وہ آگے چل کے آپ کو جواب آئے گا. مقدمات میں کامیابی اس ہفتے نہیں ملے گی، آگے چل کے ملے گی. وراثت میں جو حصہ ملنا ہے وہ نہیں ملے گا، وہ بھی آگے چل کے ملے گا، کیونکہ یہ مون ڈیٹس آپ لوگوں کو بالکل شانت رہنے کی پیشن گوئی کر رہی ہے. اپنا پیسہ اگر آپ کسی کو ادھار دینے کی کوشش کر رہے ہو تو کانٹریکٹ یعنی لکھت پڑھت کرنا ہوگا، ورنہ قرضہ سمجھ لو معاف ہوا. آپ لوگوں کو کچھ ایک اچھی آفر ہو سکتی ہے جاب کے حوالے سے. آپ کو سوچ سمجھ کے یہ فیصلہ کرنا ہے ان قمری تاریخوں میں. اگر آپ جلد بازی میں اچھی پے اسکیل کے لیے فیصلہ کرتے ہو تو آپ لوگ کھائی میں بھی گر سکتے ہو. اس لیے پلیز دوسروں کے رویوں سے تکلیف ہو سکتی ہے آپ کو. آپ کے ارد گرد یا ہو سکتا ہے اولاد جن کی ہے یا پھر کوئی قریبی تعلق والے بھی کوئی تلخ کلامی کر دیں جس سے رنجیدہ ہو سکتے ہو. ان باتوں کو بالکل سیریس نہیں لینا، جس کان سے سنو اسی سے نکال دو. تبدیلیاں بڑی ہونے والی ہیں، لیکن آپ لوگوں کو اپنا جوتا تبدیل کرنا ہے ٹانگوں کے مرض کے لیے. آپ لوگوں کو اپنی سکن کے لیے جو بھی پروڈکٹ یوز کرنی ہے وہ کر سکتے ہو، کیونکہ آپ لوگ یہاں دیکھو 26% تک بے رنگ بے شیب دکھائی دے رہے ہو. کیوں ایسا ہونا نہیں چاہیے، لیکن یہ وہ چیز ہوتی ہے جس میں آپ اپنے آپ کو اگر صحیح سے گرومنگ کرو گے تو بہت اچھا ہو جائے گا. کوئی بھی انٹرٹینمنٹ والا جو اگر ایشو ہے تو وہ آپ کر سکتے ہو، شہر سے باہر باہر جا سکتے ہو، کیونکہ ان تاریخوں میں شادی بیاہ منگنی یہ ممانعت ہے، وہ کبھی بھی نہیں چلے گی. کوئی الجھے گا آپ کے ساتھ کسی ایک بات پہ، اس لیے مذہبی اور سیاسی گفتگو سے پرہیز کرنا ہوگا، کیونکہ آپ کافی سارے لوگوں سے ملنے والے ہو اس پورے ویک میں. اس میں کہیں کہیں آرام والا چکر بھی دکھائی دے رہا ہے، تو ڈپریشن موڈ آن مت کر لینا. آپ کی پرسنالٹی میں جو ایک میگنٹ ہے، یعنی آپ کی شہرت کے دروازے کھچ رہے ہیں، لوگ آپ کو جاننا شروع کر دیں گے، ماننا شروع کر دیں گے. کہیں کہیں تکبر 12.4% ان ہوگا، یعنی آپ کو لگے گا کہ ہاں ہے کچھ. وہ تو آلریڈی پہلے بھی آپ کو لگتا ہے کہ ہم ہیں کچھ، لیکن یہاں والا جو تکبر ہے یہ آپ لوگوں کو بہت پریشان کر دے گا. سو وہ متکبر صرف اسی کی ذات ہے. اس نے اگر بنایا ہے آپ کو تو شکر ضرور کر سکتے ہو، لیکن ذکر نہیں کر سکتے ہو کہ I'm the best. وہ تو مطلب جب میں کرتا ہے نا بکرا کہ میں اس کو ذبح کر دیا جاتا ہے. سو ڈونٹ سے میں. آپ لوگوں کے لیے محبت کی شادیاں بہت اچھی رہنے والی ہیں، لیکن وہ آگے چل کے آپ کو اوپن کرنا ہوگا. ابھی فیملی میں یا کسی بھی قریبی شخص سے بات نہیں کرنی ہے. آپ لوگوں کی خامیاں یا خوبیاں کیا کہتی ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اب پوری دنیا میں ڈنکا بجے گا تو آپ کا. میزان والو آپ دوسروں سے زیادہ بیسٹ ہو. نمبر آپ کے ایجوکیشن کے حساب سے دیکھے جائے تو بہت ہائی نمبرز پہ پاس ہو جاؤ گے، اسکالرشپ ملے گی. اگر نیمرولوجی کو بھی ایڈ کرتے ہو کہ جی لکی نمبر لاٹری واٹری تو کچھ بھی نہیں نکلنے والی. اس لیے آپ لوگوں کو انعامی اسکیموں میں حصہ نہیں لینا ہے. سمجھ رہے ہو؟ چلو آپ کو بتاتے ہیں لو پرسنٹیج کتنا ہے. لو پرسنٹیج ہے 61%. آپ لوگوں کے لیے اینگر ہے 34%. آپ لوگوں کے لیے رہنے والی ہے ریلیشن شپ 84%. یہ بھی بہت زیادہ. اور رہے گی منی یعنی جو پیسہ آئے گا 59% تک آنے والا ہے. آپ لوگوں کے پاس ہیلتھ رہے گی 82%. آپ لوگوں کی زندگی میں ایک چیز خاص ہے، وہ ہے روحانیت، 21% رہنے والی ہے. اس کے علاوہ جو خاص چیز ہے وہ ہے اسٹڈی اینڈ ایجوکیشن، وہ رہے گی 67%. تو لبرا والے جتنے بھی ہیں ان کے لیے لک ساتھ دے رہی ہے 51%. تسبیحات لبرا میزان تولا راشی اسکرین پہ دکھائی دے رہی ہے، یا واحد یا قیوم. 14 روٹیاں کم سے کم کسی بھی غریب کو دے سکتے ہو. براؤن شوگر صدقے میں دے سکتے ہو. 5 پھل دے سکتے ہو، کیش دے سکتے ہو. کلر آف دا ویک ہے بلیک، اورنج اینڈ براؤن. بلیک، اورنج اینڈ براؤن جو کہ آپ پہنو گے تو بہت اچھا ہو جائے گا. ہماری بہت ساری دعائیں ہمارے پیارے لبرا کے لیے. اسکارپیو ہمارے سامنے آ گئے ہیں. اسکارپیو آپ لوگوں کو ہم بتانے لگے ہیں کہ ہوگا کیا. دیکھو پہلی چیز، یہ جو پورا ویک ہے اس میں کچھ نیو وے آپ کو دکھائی دیں گے. نئے رستوں کو ڈسکور کرنا. یہ راستے آپ کی ایجوکیشن، آپ کی شادی بیاہ یا ملک سے باہر جانے کا انتظام کریں گے. روحانی طور پہ آپ کافی اسٹرانگ رہو گے، لیکن نئے چاند پھوٹتے ہی آپ لوگوں کی زندگی میں بہت سارے کام ایکٹیو ہو جائیں گے. آپ نے پریورٹی دینی ہے. سب سے پہلے ترجیحی بنیادوں پہ یہ کام سب سے ضروری ہے، وہ
कसाबों वाला काम नहीं करना कि बकरा ईद पे सबके बकरे ज़िबा करके गए, बोटियां बाद में करने आएंगे और रात तक आप बोटियों के चक्कर में बैठे हो। 1 बाय 1 करना है। एजुकेशन में अच्छा सिलसिला है, 59% से ज़्यादा आपके मार्क्स नंबर आ सकते हैं। 59 ही परसेंट है। किसी के साथ रिश्ता विश्ता अगर जुड़ेगा, ज़बानी कलामी, नो मांगनी नो निकाह, क्योंकि अगर आप करते हो तो जवाल में जाओगे, बहुत बुरी तरह से टूट जाओगे। ये शादी बहुत लंबी नहीं चलेगी। मून डेट चेंज होगी, जब जवाल का टाइम आएगा तब आप ये काम कर सकते हो। छोटे बड़े सफर के लिए आपको रहना है तैयार। अपनी एक्सरसाइज के लिए अपनी बॉडी को कसरत का इस्तेमाल ज्यादा करना है, उसको मजबूत करना है, क्योंकि बहुत सारे देखो रेड ब्लड सेल्स 82% है, जो कि कम है हमारे हिसाब से। विटामिन ई एंड सी की कमी है 62%। आप अपने जितने भी मल्टीविटामिन लेते हो, आप अपने डॉक्टर से राब्ता करोगे तो वो आपको बता देंगे। कुछ नए रास्ते हम जो कह रहे हैं वो जॉब के हवाले से हैं। आपकी हो सकता है जॉब चेंज हो जाए, आप खुद स्विच कर लो। मुल्क से बाहर जाने का अगर इरादा है तो फिर बैकअप पे जितनी भी चीज़ें हैं उनको सेल करना है या नहीं करना, ये सारा फैसला आपने स्टार्स पे छोड़ना है। तो इसका जवाब है यस। अगर पीछे कोई लोग नहीं है तब आपको सेल करना पड़ेगा, क्योंकि वापसी इस सफ़र के बाद बहुत लंबे अरसे के बाद होगी। कुछ नया आप लोगों को अगर करने की चाह हो रही है तो उसमें पार्टनरशिप को ऐड करोगे। सिंगल करोगे लॉस में जाओगे। सो पार्टनरशिप, उनके पावरफुल जो प्लैनेट है, सितारे हैं, वो आपको आसमान पे लेकर जाएंगे। थोड़ी सी वॉक करनी पड़ेगी आपको। ये बढ़ता हुआ जो कैलोरीज, ओवरवेट हो तो ये आपको किसी जुनूनी कैफियत में भी डाल सकता है। मूड स्विंग मुसलसल हो रहे हैं स्कॉर्पियो वालों आप लोगों को, तो आप लोगों को ये सोचना होगा। कोई आपसे कीमती चीज़ों के तकाजे कर सकता है। कोई घर में फैमिली में कोई भी बंदा रुपए पैसे का तकाजा कर सकता है। टोपी बनाने की कोशिश करना भी मत। आप साफ साफ ना बोल देना या हाँ बोल देना, इसमें से जो आपको सूट करता है। अब एक बात याद रखना कि रिलेशनशिप टूट नहीं रहे, लेकिन उसमें एक ड्राई एलिमेंट इन हो गया है। मियाँ बीवी हैं लेकिन नहीं है, पता नहीं क्यों है उस टाइप का। महबूब हैं लेकिन उनके साथ वो बात नहीं है, वो एक स्पार्क खत्म हो गया है, प्यास खत्म हो गई है, वो तलब की वो जो एक स्ट्रगल होती है आपके अंदर, वो फीकी पड़ रही है, क्योंकि आपके गोल्स, आप सिर्फ रुपया पैसा या स्ट्रगल या कुछ और हो गया। साफ गो हो डेफिनेटली, बट कई जगहों पे आपको खामोश रहना जरूरी है। हर जगह पे साफ गो ही नहीं चलती है। बहुत सारे लोग अब आपको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे, लेकिन उनकी बातों में आने की बजाय पहले हिसाब लगवाना कि ये सही है, तभी आपको आगे अपने मंसूबों को पाया तकमील तक पहुंचाना। घर की तब्दीली आपके लिए मुबारक साबित होगी। घर खरीदने के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। आप लोगों के लिए कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे पेपर वर्क का जो भी काम करते हैं, लाइक प्रिंटिंग प्रेस है किसी की, एयरलाइन टिकटिंग का काम करते हैं, बैंकर्स हैं, टीचर्स हैं, जहां भी कागज इन्वॉल्व है उसमें उन लोगों को फायदा होना शुरू हो जाएगा। किस्मत अब आपका साथ देने वाली है, इसलिए आपको परेशान नहीं होना। जायदाद में मिल रहा है आपको हिस्सा, परेशानियां हो रही हैं खत्म, तालीम का मेयार जा रहा है ऊपर। आप लोगों की वो जो एक मोहब्बत वाला था कि हम लोग शादी कर पाएंगे कि नहीं, उसका जवाब आने वाले कुछ हफ्तों में आपको बड़ा पॉजिटिव मिलने वाला है। तो हमारे प्यारे अकरब वाले, मेरे ख्याल से स्कॉर्पियो बहुत लकी रहने वाले हो यार। तो चलो फिर दिखाते हैं आपको लव परसेंटेज क्यों है 54। इसलिए कि बस है ना यार, मैं क्या बताऊं। एंगर आपका कितना जानते हो? एंगर है आपका 39। आप लोगों के रिलेशनशिप 86%। आप लोगों के लिए मनी है 53। अच्छा है, नॉट वेरी अच्छा है लेकिन होगा अच्छा। हेल्थ 89% है, वेरी गुड। थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ेगा। आपकी रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी 19% है मेरे अजीजों, और रहेगी स्टडी एंड एजुकेशन 62%। आप लोगों के लिए एक चीज है, उसको कहते हैं लक, और वो रहेगी 48%। स्कॉर्पियो वालों, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है आप लोगों को या मुईदो या हयो, ये दोनों तस्वीरें परवरदिगार की आपको पढ़नी है। अनकुक्ड हालत में दाल मूंग, हस्बे तौफीक जितनी देना चाहो दे सकते हो। मीट विद द बोन्स, हड्डी वाला गोश्त, बेसन भी दे सकते हो हस्बे तौफीक, एंड कैश भी दे सकते हो। येलो, सी ग्रीन एंड पिंक, ये वो कलर हैं जो इस हफ्ते आप पहनोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। लेकर चल रहे हैं आप लोगों को उन लोगों के सितारे की तरफ जिनका नाम है सेजिटेरियस। सेजिटेरियस, आप परेशान हो क्या? परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। बंद दरवाजे खुल रहे हैं आप लोगों के लिए। सबसे पहले जहां से आप पैसा कमाते हो, वो लोग जिन्होंने अभी पैसे की कुछ स्कीमें यानी नया काम शुरू किया है, किसी के साथ बिजनेस इन्वेस्टमेंट की है, उन लोगों को भी बहुत फायदा होने वाला है, पहली चीज। दूसरी चीज है कि मून डेट के हिसाब से आपको कुछ चीजों को ब्रेक देनी है। शादी ब्याह मोहब्बत, कुछ चीजों को रोक के रखना है ताकि आगे
आपने ठोक के रखना है। बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हो, शोहरत के जो नए चैप्टर्स हैं वो ओपन हो रहे हैं, चाहे वो मीडिया, सोशल मीडिया, किसी भी फील्ड में हो, जहाँ पे आपका नाम बड़ा हो सकता है वहाँ पे हो रहे हैं। आप लोगों के मुल्क से बाहर जाने के सितारे बड़ी तेजी से एक्टिव हो रहे हैं। एनर्जी तो अच्छी खासी दिखाई दे रही है सजिटेरियस, लेकिन आपको लगेगा कि ये जो कुछ वीक है, मतलब एक हफ्ता 2 हफ्ते, इसमें थोड़ा सा आपका काम जो आपने टारगेट सोचा स्लो हो रहा है। लेकिन क्योंकि बहुत सारी तारीखें जब चेंज हो रही होती हैं तो उसमें आपको फ्री स्पेस मिलती है, टाइम आपको एम्प्टी मिल रहा होता है, तो जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। शुक्र करें कि आपको सोचने का, तख्लीकी काम करने का मौका मिल रहा है। नए कॉन्ट्रैक्ट में बंदोगे, शोहरत ज़्यादा होने वाली है, मकान की तब्दीली आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खुशाइन हो सकती है। किसी चीज़ में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो वो भी आपको फ़ायदा देगी। कोई शख्स इल्ज़ाम लगा सकता है शक व शुबे की बुनियाद पे, उसको आप अगर जवाब देना चाहो तो ज़रूर दे दो, मेरा की जा रहे पाजी। आप लोग किसी भी एक महफिल में आना जाना जहाँ भी होगा, वहाँ आपसे आपकी लाइफ का शॉर्टकट पूछा जाएगा कि आपने ये सब कुछ कैसे अचीव किया। बिल्कुल शोखियाँ नहीं मारनी। हम आपको पहले भी कह चुके हैं कि तरजीह बुनियादों पे पहले उन चीज़ों को फोकस करो जो आपके अंदर चल रहा है। आप एक मिस्ट्री हो, मिस्ट्री रहना, हर चीज़ खुल जाए तो बंद मुट्ठी के राज का किसी को कोई फायदा नहीं होता। प्लीज बी जिम्मेदार। आप लोग अगर गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करोगे तो यहीं पे रुकोगे। 30% से ऊपर ना शोहरत है ना फाइनेंस है, फिर आपको काफी महीनों तक इंतजार करना। ये गोल्डन टाइम शुरू हुआ है तो अपने मंसूबों का अमली जामना पहनाओ। सुस्ती काहली वो एक अलग चीज है, लेकिन आपको लगेगा कि आपके बदन में थकावट ज्यादा है, ये बुरी नजर लगेगी। थर्सडे एंड फ्राइडे 2 डेज है, सो बुरी नजर जब भी लगती है, तस्बीहात आपको दी हैं, पानी पे दम करके पी लेना, आपको 12 घंटे में ही आराम अफाका आ जाएगा। मुल्क से बाहर जहां भी जाना चाह रहे हो, ये सोच लेना कि वो जगह आप लोगों के लिए मैच कर भी नहीं है कि नहीं। स्क्रीन पे लिखा ना darajaheather@hotmail.com। इसी वजह से है कि हो सकता है आप यूरोप जा रहे हो, यूके जा रहे हो, कनाडा जा रहे हो, कहीं भी जा रहे हो, वहां पे आपकी रोजी रोटी है ही नहीं, और आप जैसे जा रहे हो साल 2 साल स्ट्रगल करने के बाद लौट के बुद्धू घर को आए। सो फाइनल डेस्टिनेशन आप लोगों को चेक करनी है कि यहां आपको चांद की तारीखों में कब मूव करना है, सेटल कब होना है, ताकि उस पुरानी वो सीधा हालत से निकल के एक न्यू लाइफ आप देखो। हो सकता है कोई आपको प्रपोज करने के लिए कोई बात कह दे, ये रिश्ता मैच नहीं होगा ना, होता ना अचानक ही कोई आ जाता है पुप्पो टाइप बेटा, तो कोई भी बोल देता। कोई ऐसी चीज जिसका ताल्लुक आप लोगों के फ्यूचर से जुड़ा है, लाइक काम है, शोहरत है, आपकी कोई एक फ्यूचर में बच्चा पैदा करने की कोई भी एक चाह है, ये सारी की सारी ख्वाहिशें आपकी पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं। ख्वाब थोड़े से डरोने और बिखरे हुए दिखाई देंगे, डरने की जरूरत नहीं है। अदालती मुकदमों का फैसला आपके हक में होने वाला है। वीजा इमिग्रेशन आपका बहुत जल्दी आपको मिलने वाला है। मुलाजमत को स्विच करने वालों के लिए नई मुलाजमत आपके हक में बहुत जल्दी मिलने वाली है। इस वजह से आपको फायदा ही फायदा हो रहा है। हमारे प्यारे सजिटेरियस वालों, लव परसेंटेज दिखाई दे रहा है आपको 59%, एंगर है 32, आप लोगों के लिए रिलेशन 81%, मनी है 47, आप लोगों के लिए हेल्थ 86, आप लोगों के लिए रूहानियत है 20%, और स्टडी एंड एजुकेशन जारी है 64%। इस तरह किस्मत आपका साथ दे रही है इस पूरे हफ्ते में 52%। हमारे प्यारे सजिटेरियस वालों, स्क्रीन पर लिखा है या मतीन हो या शहीद हो, ये दोनों तस्वीरें आपको पढ़नी है। बाजरा, राइस, मिल्क एंड मनी, इनमें से कोई भी सदका दे सकते हो। व्हाइट, ब्राउन एंड लाइट ब्लू ये पहनोगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। हमारी बहुत सारी दुआएं आप लोगों के साथ हैं प्यारे सजिटेरियस। नाउ टाइम फॉर द कैप्रिकॉर्न वालों, रेडी हो जाओ, क्योंकि आप लोगों के सितारे हमारे सामने आ चुके हैं। देखो, पहली चीज तो ये है कि इस पूरे हफ्ते में आप फिसलना मत, क्योंकि ये पूरा हफ्ता आपको एक नए सांचे में ढालने के लिए आ रहा है। रूहानी तौर पे सबसे मजबूत, हेल्थ इंप्रूवमेंट हो रही है। आपकी कोई खुशखबरियां यानी छोटी छोटी जो विशेष हैं वो मिलके पूरी हो जाएंगी। कोई उलझा हुआ लम्हा अगर आपकी जिंदगी में है तो वो सुलझता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत सारे सख्त फैसले करते हुए दिखाई दे रहे हो, मत करना। रिलेशनशिप, फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से सख्त फैसले आपको
بہت مہنگے پڑ سکتے ہیں۔ پروردگار کی طرف سے آپ کو کسی ایک خاص مقصد کے لیے اگر چنا ہوا ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا، خواب کے ذریعے، حقیقت کے ذریعے آپ کو کم از کم یہ معلوم ہے کہ آپ دنیا کے ان واحد لکی لوگوں میں سے ہو جنہوں نے لائف میں جو سوچا وہ اچیو کیا۔ اب اس کو 10 ٹائم اور زیادہ بوسٹ کر دو تو یہ ہفتہ نیا چاند آپ کو آسمان کی بلندیوں پہ لے جا رہا ہے۔ یقین کرو کہ نیکسٹ ایئر اسی جولائی کی 7 تاریخ تک آپ خود کہو گے کہ ہماری زندگی میں اتنی بڑی تبدیلی آ گئی، اور وہ پازیٹیو تبدیلی ہے، رانگ نہیں ہے۔ عدالت میں اگر مقدمہ چل رہا ہے تو اس کا فیصلہ آپ کے حق میں ہوگا۔ آپ کو کسی چیز مطلب کوئی ایک چیز ہوتی ہے کہ جس کا گلٹ فیل ہو رہا ہوتا ہے، تو آپ کو اس نیگیٹو تھاٹ سے نکالنے کے لیے آپ کو اپنا حصار کرانا ضروری ہے، ورنہ یہ تسبیحات 3 دن پڑھ کے پیو گے تب بھی وہ نیگیٹو تھاٹ آنا بند ہو جائیں گے۔ ڈیپ سلیپ، بہت زیادہ بھوک اور نیند کا غلبہ اس ہفتے رہنے والا۔ گفتگو سنبھل کے کرنی ہے کیونکہ اس وقت آپ کے چاہنے والوں کی تعداد زیادہ ہے۔ جو بھی بولو گے اس کو کوئی پک کر کے آپ کے اگینسٹ استعمال بھی کر سکتا ہے۔ پلان کرو گے تو منصوبے کسی کو بتانا مت۔ آپ لوگوں کو کچھ ہی دیر میں یعنی اس ہفتے کے اندر آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ آپ کے لیے کون کون سی چیزیں بہت بیسٹ ہونے والی ہیں۔ کرپٹو کرنسی، سٹاک مارکیٹ اینڈ گولڈ میں انویسٹمنٹ 35% ہے۔ آپ لوگ ملک سے باہر جانے چاہ رہے ہو، تیاری کر رہے ہو تو آپ کو تھوڑا ہولڈ رکھنا ہوگا۔ بہت اہم ہوا تو آپ کو جانا ہے۔ کوئی شخص جس کے ساتھ بھی آپ بزنس کرنے والے ہو اس کا حساب لگانا، اور اگر آپ پہلے سے بزنس کر رہے ہو تو مزید اس کے ساتھ اور انویسٹمنٹ نہیں کرنی ہے۔ خرید و فروخت کرنے والے چاہے زمین جائیداد، سامان وامان کچھ بھی ہیں، ان لوگوں کو بڑا فائدہ ہو سکتا ہے۔ آپ لوگ جس چیز کی جنگ لڑ رہے ہو اپنے اندر، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا کیونکہ پازیٹیو انرجی دکھائی دے رہی ہے۔ بھٹکی ہوئی روحوں کو قرار مل جائے گا اور آپ لوگوں کو اپنے ریلیشن شپ میں سکون ملے گا۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اب یہ وہ ٹائم ہے جس میں آپ کو پازیٹیو نتیجہ ملنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھ کا دیا ہوا کام لائے، جائیداد میں آپ کا حصہ ملے گا۔ معاملات تعلیمی صورتحال اختیار کر چکے ہیں تو آپ لوگ پاس ہو گئے، نمبر 2 پہ آ رہے ہو، اسکالرشپ مل رہی ہے، ملازمت جا چکی ہے تو نئی ملازمت آپ کے حصے میں آ رہی ہے۔ اور اگر آپ ری میری کرنے والے لوگوں کی فہرست میں ہو تو اس کا جواب ہے نو، آپ لوگوں کو نقصان ہو سکتا ہے۔ تو ہمارے پیارے کیپریکون والے لو پرسنٹیج 65% دیکھنے والے ہیں۔ آپ لوگوں کے لیے اینگر 38% ہے۔ آپ لوگوں کے لیے اس وقت ریلیشن شپ 80% ہے۔ آپ لوگوں کے لیے منی ہے 58%، ہیلتھ 89%۔ میرے پیارے کیپریکونو، آپ لوگوں کے لیے روحانیت 25% ہے۔ آپ لوگوں کو اسٹڈی اینڈ ایجوکیشن میں نمبر ملیں گے 61%۔ لک آپ کا ساتھ دے گی 58%۔ کیپریکون والوں کی جو تسبیحاں ہیں، یا وکیل ہو یا مجیب ہو، 3 لوگوں کو کھانا کھلا سکتے ہو، 1 درجن انڈے دے سکتے ہو، سوجی یا سوجی کا حلوہ دے سکتے ہو صدقے میں، یا کیش دے سکتے ہو۔ پرپل، ریڈ اینڈ انڈیگو یہ کلر پہنو گے تو آپ کے لیے بہت اچھا ہو جائے گا۔ ہماری بہت ساری دعائیں کیپریکون آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔ ناؤ ٹائم فار ایکویریس والو، پریشان نہیں ہو، آپ لوگوں کی زندگی اب اس ایک شاہراہ پہ آ چکی ہے جہاں صرف اور صرف اللہ کا شکر اور کامیابیاں ہی نصیب ہونے والوں کی فہرست میں آتی ہے۔ سب سے پہلے آپ کے جو رکے ہوئے کام تھے وہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اگر آپ لوگ کی عدالت میں مقدمے طلاق اور ریلیشن شپ کے ختم ہونے پہ تھے تو وہ ٹل جائیں گے، کوئی اس کا نقصان آپ کو نہیں ہونے والا۔ اگر آپ لوگ تیاری کر رہے ہو ملک سے باہر جانے کے لیے تو آپ لوگوں کو تھوڑا ہولڈ رکھنا پڑے گا۔ آپ کا جو نیا چاند آپ زوال میں جائے گا، یہ ڈوبنے کے بعد، تب آپ کو بہت زیادہ انرجی ملے گی اور فائدہ ہوگا۔ آپ کی عادتیں چینج ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اسے کہتے ہیں نارملی موڈ سوئنگ کر رہی ہیں۔ کیوں کر رہے ہیں کچھ پتہ نہیں ہے، کیونکہ چاند کی تاریخوں میں آپ لوگوں کو یہ فائدہ اور نقصان ہوتا ہے۔ سخت محنت کرنے والوں کو صلہ ملنے والا ہے، پے اسکیل بڑھ جائے گا، ایک اچھی جگہ سے جاب کی آفر آئے گی، مکان کی تبدیلی بھی آپ کے لیے خوشائند ہو سکتی ہے۔ لیکن ایکویریس والوں یہ یاد رکھنا کہ جو بھی نظر بد ہے وہ اس چاند کے ساتھ ہی خلاص یعنی ختم ہو جائے گی۔ آپ لوگ جس بھی طرح کا پلان کر کے بیٹھے ہو آپ کو فائدہ ہوگا۔ ریلیشن شپ میں بھی، محبوب میں بھی آپ کو آگے بڑھتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہیں۔ ایجوکیشن میں بھی آپ ٹاپ 7 میں دکھائی دے رہے ہو، آپ کو کوئی نقصان نہیں ہونے والا۔ تھوڑی سی نیگیٹو انرجی آپ کے دماغ میں جو آ رہی ہیں، تھاٹس آتے ہیں کہ یار یہ کرنا وہ کرنا ہے، اس کو بھلانے کی کوشش کرو کیونکہ تنقید کرنے والے بہت ساری چیزیں کہتے ہیں۔ آپ جانتے ہو آپ بیسٹ ہو، آپ کو شکل و صورت کی بات ہو، سوچ کی بات ہو، کچھ بھی ہو، لیکن اب آپ کا وہ جو ریورس میں ایک پلانٹ چل رہا تھا اس نے آپ کو بہت سلو کر دیا ہے۔ اپنے ویٹ کو
اگر گین کرنا چاہ رہے ہو تو کوئی بھی ایسی چیزیں بھی کھا سکتے ہو. کم کرنا ہے تو وہ بھی آپ کے لیے جم وم کی بڑی ضرورت ہے. مقصد کیا ہے آپ کا اس حیات کا, اس کو ڈسکور کرو. کیوں آئے ہو اس دنیا میں؟ صرف شادی کرنی ہے, شادی کر کے نکل جاؤ. لیکن شادی آپ کا مقصد حیات نہیں ہے. ایک ویریس والو, آپ لوگ دنیا میں ایک بڑے ہی مسٹیریس پرسنالٹی والے لوگ ہوتے ہو, جذباتی طور پہ بہت ہائی ہوتے ہو, ایموشنل ہو, رومانٹک ہو. ان ساری چیزوں کو گھول لو تو ایکویریس بنتا ہے. اب آپ لوگوں کو جو لوگ جانتے ہیں وہ آپ کی کمزوریوں سے فائدہ اٹھائیں گے. پلیز آپ لوگوں کو ان کو قریب آنے نہیں دینا. سنو سب کی, کرو صرف اپنی. خوشی ملے گی, کوئی چھوٹی سی اچانک ہی وش پوری ہو جائے گی. اگر آپ میڈیا, سوشل میڈیا, پالیٹکس میں ہو تو نمبر 1 پہ جانے والے ہو. نئے چیپٹر کھلیں گے اور آپ کو اچھی آفرز ہو سکتی ہیں. گھر میں کوئی سامان خریدنا ہے تو خرید سکتے ہو. مجبوری ہو بہت تو آپ کسی کے گھر آ جا سکتے ہو. محفل ہے اگر کوئی, تب شہر سے باہر جانا ہو تو تب بھی. لیکن یہ ایک شاندار وقت ہے جو ایکویریس والوں کو اللہ کی طرف سے بہت اونچا لے کر جائے گا. مذہبی رسومات ادا کرنے والوں کے لیے ہولی شرائنز پہ جانے کے موقع خود بخود بن جائیں گے. اگر آپ لوگ کسی سے محبت کرتے ہو, دوستی کرتے ہو, تو آنے والے دنوں میں آپ لوگ ایک اچھے بندھن میں بنتے ہوئے نظر آ رہے ہو. نیک سفر آپ کو بہت دور تک لے کر جائے گا اور آپ کی پرسنالٹی سے بہت سارے لوگوں کو تکلیف ہونے والی ہے, جس کا پروردگار خواب میں آپ کو اشارات دے گا. سو ڈرنے کی ضرورت نہیں. ایکویریس لو 49% ہے لیکن سالڈ ہے نا میرے دوست. آپ لوگوں کے لیے اینگر 33% ہے. آپ لوگوں کی جتنی بھی ریلیشن شپ کی چیزیں ہیں وہ ہیں 84%. آپ لوگوں کے لیے اچھا ہے. منی 48 ہے. منی کے ساتھ ہی آپ لوگوں کے لیے ہیلتھ 81%. یہ بہت اچھا ہے. ہیلتھ کے ساتھ ہے آپ کی روحانیت جڑی ہوئی جو 22% ہے, بہت زبردست ہوتی ہے. اسٹڈی اینڈ ایجوکیشن آپ لوگوں کی 64% ہے. اور ناؤ اگر آپ یہ دیکھو گے کہ آپ کی لک ساتھ دے رہی ہے تو وہ 48% ساتھ دے رہی ہے. ایکویریس والو, اسکرین پہ لکھا ہے یا کوی ہو یا ودود ہو. میٹ گوشت صدقے میں دے سکتے ہو, پرانے کپڑے دے سکتے ہو, دال مسور انککڈ حالت میں دے سکتے ہیں, کیش بھی دے سکتے ہو. یلو, اورنج اینڈ گرین, یہ وہ کلر ہیں جو پہنو گے تو بہت اچھا ہو جائے گا. ہماری بہت ساری دعائیں ہمارے پیارے ایکویریس والوں کے ساتھ ہے. ناؤ ٹائم فار دی پائسز. پائسز والو, آپ لوگوں کو سب سے پہلے تو مبارک ہو, کیونکہ یہ جو ہفتہ ہے آپ لوگوں کی پلاننگ کو کمپلیٹ کر کے آپ کو خوشیاں دینے والا. اس میں بہت ساری چیزیں آپ دیکھو گے, آگے کی طرف بڑھو گے, آپ کی ہر چیز جو رکی ہوئی تھی وہ کمپلیٹ ہو جائے گی. آپ کو نظر آئے گا کہ اب یہ والا جو ویک ہے آپ کو بہت دور تک لے جانے والا ہے. دیکھو ایک چیز کا خیال رکھنا, بہت سارے لوگ جو استعمال کرنے والے ہوتے ہیں نا, ارد گرد بہن بھائی بھی ہیں, بہت سارے لوگ بھی ہوتے ہیں, ان کو آپ شٹ اپ کال دے دینا, کیونکہ آپ کا بہت زیادہ میٹھا ہونا اور خاموش ہونا آپ کی کمزوری کو شو کرتا ہے. اس ہفتے آپ کو جواب دینا ہوگا, بٹ کنٹرولڈ. یہ بھی نہیں ہے کہ آپ کو ایک جنگ کھولنی, کیونکہ آنے والے دنوں میں آپ کو شانتی چاہیے. آپ لوگوں کو دشمنی مول نہیں لینی ہے. وہ لوگ جو شادی بیاہ کے بندھن میں بننا چاہ رہے ہیں ان لوگوں کے سلسلے ڈیلے ہو جائیں گے. ایجوکیشن سے جڑا ہوا, سفر سے جڑا ہوا جو طریقہ کار ہے کہ جی ہمارے کامیابی ہوگی کہ نہیں ہوگی, بہت اچھا ہے, لیکن ان لاک ہوگا. فائنل ڈیسٹینیشن پہ پہنچنے سے پہلے آپ کو حساب لگانا ہوگا. اسکرین پر لکھا ہے theRajaHaider@hotmail.com. ضروری جو چیزیں ہیں آپ کی اسکن کے لیے, آپ کی پورے وجود کے لیے, دوائی ہے یا کوئی بھی آپ جو کیمیکل استعمال کرتے ہو, ان کا باقاعدگی سے آپ نے استعمال کرنا ہے. ایکسپائری ڈیٹ دیکھنی ہے اور جتنی کوانٹٹی چاہیے اتنا ہی لگانا ہے, ورنہ ری ایکشن بھی ہو سکتا ہے. سٹریس لیول آپ کا نیچے آئے گا. چھوٹی جو آنت ہے اس کے مسئلے رہیں گے, بیکاز آپ شاید فوڈ ڈائٹ اچھے طریقے سے نہیں لے رہے ہو. خوف ہے کسی چیز کا جو کہ ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے اس چاند کے نکلتے ہی. اللہ کی طرف سے اسپرچولی آپ بہت اسٹرانگ مجھے دکھائی دے رہے ہو, جو کہ بہت اچھا ہو جائے گا. اس ہفتے کا اختتام ہوتے ہی آپ کو بہت ساری خوشخبریاں مل جائیں گی. سو آپ مینٹلی پریپیئر ہو جاؤ سفر کے لیے, بہت ساری محبت کے لیے, بہت سارے جو بزنس انویسٹمنٹ ہے اس سے ریٹرن لینے کے لیے. پارٹنرشپ پہ تھوڑا سا آپ کو احتیاط کرنی پڑے گی. آپ لوگ اگر ری میری کرنے کا سوچ رہے ہو, کسی سے طلاق ہو گئی, دوبارہ کرنے کا سوچ رہے ہو, تو وہ ابھی وہ ڈیٹس نہیں ہے, ویٹ کرنا ہوگا. کوئی آپ کو اگر یہ کہتا ہے کہ جی آپ ہمیں ادھار دیں, ہم آپ کو اس کے بدلے میں یہ دیں گے, تو اس کا بگ جواب ہے نو, بیکاز یہاں پہ ان مہینوں میں چاند کے اس جو موو کرنے والی تاریخیں ہیں اس میں ریٹرن پالیسی نل ہوتی ہے.
ایک بات آپ لوگوں کے کوئی جو بزرگ ہیں ان کی طرف سے کوئی بڑا اچھا رسپانس مل سکتا ہے، ملنے ملانے جاننے والوں کی طرف سے آپ کی پذیرائی کی جائے گی۔ آپ لوگ اگر گولڈ میں انویسٹمنٹ کا سوچ رہے ہو تو آپ کو 41% سے زیادہ انویسٹ نہیں کرنا، بٹ یہ انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے بائی کر رہے ہو شادی وادی کے لیے تو آپ جتنا چاہو کر سکتے ہو، اور کسی ایک سکون والی پناہ گاہ کے انتظار میں ہو جہاں آپ کو لگے کہ واہ بس یہی لائف ہے، اس کے لیے آپ کو کچھ ہی دن اور انتظار کرنا ہے جو آپ کی ساری برائیوں کو ڈھانپ کے آپ کو پرامن جگہ تلاش کرنے کے لیے دے گا۔ دیکھو ایک یہ یاد رکھنا کہ آپ کو 2 days اس پورے ویک میں اپنے آپ کو دینے ہی دینے ہیں، چاہے وہ فوڈ کے لیے ہو، کہیں آنا جانا ہے، لیکن ہم آپ سے یہ کہیں گے کہ مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے ان لوگوں کے لیے جو میڈیا، سوشل میڈیا، پولیٹکس، کسی بھی چیز میں تخلیقی صلاحیتیں بڑھ رہی ہیں، اس لیے اپنے پروفائل کو لو رکھنا، ہر کسی سے ڈسکس مت کرنا کہ جی یہ کرنے والا ہوں یا کرنے والی ہوں، آرام کے لیے جب ٹائم نکالو تب بھی کسی سے بتانا نہیں ہے۔ خوابوں کے ذریعے پروردگار آپ کی بہت ساری چیزوں کو سلجھا دے گا، کسی سے ملاقات آپ کی زندگی کو بدل سکتی ہے، نئے لوگوں کے لیے لمبی لسٹ آپ کو نکالنی ہوگی کہ کون یس والی زندگی میں آئے گا اور کون نو والی زندگی میں آئے گا۔ بہت سارے لوگ ہیں جن سے کوئی فیض نہیں ملے گا، اس لیے پائسز والوں احتیاط کرنی ہے۔ مکان کی تبدیلی، آپ لوگوں کے لیے ویزا امیگریشن کے پروسیس کو آسان ہوتا ہوا ہم دیکھ رہے ہیں، اسکرین پہ نظر آ رہا ہے اللہ پرسنٹیج 64%۔ آپ لوگوں کے لیے اینگر کتنا ہے جانتے ہو؟ 38%۔ آپ لوگوں کے لیے ریلیشن شپ کتنا ہے یہ بھی نہیں پتا آپ کو، 89% ہے۔ آپ لوگوں کے لیے منی 56، ونڈرفل۔ آپ لوگوں کے لیے ہیلتھ 85%۔ ہیلتھ کے علاوہ آپ لوگوں کی روحانیت 23% تک جائے گی اور رہے گی آپ کی اسٹڈی اینڈ ایجوکیشن میری جان 68، اور آپ لوگوں کے لیے لک ساتھ دے گی 55%۔ پائسز والوں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یا کریم ہو یا حسیب ہو، یہ اس ہفتے کی تسمیہ ہے۔ آٹا حسب توفیق، کوکنگ آئل یا گھی حسب توفیق، 2 لوگوں کو کھانا کھلا دو یا کیش دے دو، یہ صدقہ آف دا ویک ہے۔ کلر ہے ریڈ، وائٹ اینڈ گرے، ڈارک بھی پہن سکتے ہو، لائٹ بھی پہن سکتے ہو۔ تو یہ تھا ہمارے پائسز والوں کی زندگی، گڈ لک ہم کہیں گے، اینڈ تھینک یو ویری مچ آج کی میری اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے، تھینک یو ویری مچ، بہت زیادہ آپ کا شکریہ فیڈ بیک دینے کے لیے۔ نیچے آپ کو کمنٹ دینے ہیں، جو بھی آپ لکھتے ہو ہم تک پہنچتے ہیں اور ہم کوشش کریں گے جلد از جلد آپ کو اس کا جواب دیں۔ اللہ آپ کو کبھی کسی کمینے کا محتاج نہ کرے، سانسوں نے کی وفا تو بہت جلد آپ کے دلوں پہ دستک دینے کے لیے راجہ حیدر حاضر ہو جائے گا۔ تب تک کے لیے میرا بہت سا پیار، پامان خدا۔